अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। पेश खिदमत है सलीम फारूकी की फुल ऑफ एक्शन और सस्पेंस से भरपूर एक नई कहानी। तो आइए सुनते हैं। कमाल ने एक मर्तबा फिर मोबाइल निकाल कर टाइम देखा और बेजारी से इर्द गिर्द देखने लगा। वो गुज़िश्ता आधे घंटे से अमजद का इंतज़ार कर रहा था और 2 दफ़ा चाय पी चुका था। उसने जेब से सिगरेट का पैकेट निकाला। पैकेट में अब सिर्फ 2 ही सिगरेट रह गए थे। उसने सिगरेट होंठों से लगाया और वेटर को इशारे से अपनी तरफ बुलाया ताकि इससे माचिस ले सके। इसी वक्त एक जलता हुआ लाइटर उसके सामने आ गया। उसने सिगरेट सुलगाकर लाइटर वाले को देखा और कहा, शुक्रिया। मैं आपको बहुत देर से देख रहा हूँ। क्या आप किसी का इंतज़ार कर रहे हैं? लाइटर वाले ने कहा और इससे पूछे बगैर सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। जाहिर है ये कोई आला रेस्टोरेंट तो था नहीं कि कोई बैठने से पहले इससे इजाज़त लेता। वो तो आम सा एक होटल था जिसमें दीवारों के साथ साथ सीमेंट की बेंचें बना दी गई थीं। इन बेंचों के सामने मार्बल की भारी मेज़ें थीं। वहाँ अमूमन मजदूर, कम आमदनी वाले लोग और तालिबे इल्म चाय पीते थे। कमाल को इस वक्त अजनबी की मौजूदगी बहुत खल रही थी। वो दराज कद और कसरती बदन का नौजवान था, जिस्म पर लिबास भी माकूल था और हुलिये से यूनिवर्सिटी का तालिबे इल्म या किसी मल्टी नेशनल कंपनी का मुलाजिम लग रहा था। इसकी रंगत सुर्ख व सफ़ेद थी। वो खासी पुरकशिश शख्सियत का मालिक था। चाय पियेंगे आप? उसने मुस्कुराते हुए कमाल से पूछा। अगर आप मुझे बहुत देर से देख रहे हैं तो आपने ये भी देखा होगा कि आप 2 कप चाय पी चुके हैं। नौजवान ने इसका जुमला पूरा कर दिया। इस शहर में एक चाय ही तो है जो किसी भी वक्त पी जा सकती है। इसने पेरे को इशारे से बुलाया और बोला, 2 दूध पत्ती चाय ले आओ, लेकिन ज़रा कड़क। हाँ, बाकिर खानी बिस्किट वगैरह भी ले आना। फिर वो कमाल की तरफ मुतवज्जा हुआ। मेरा नाम अजीम है और मैं एक बैंक में जॉब करता था। करता था? क्या मतलब? क्या अब आप जॉब नहीं करते? जी हाँ, मैंने आज ही जॉब छोड़ दी है। मुझे पूछने का हक तो नहीं है, लेकिन अगर आप पूछें, ज़रूर पूछें। नौजवान मुस्कुराकर बोला, मैं गरीब ज़रूर हूँ, लेकिन उसूलों पर कभी समझौता नहीं करता। अजीम साहब, जब पेट भरा हो तो इंसान को उसूल भी याद रहते हैं और वो इन पर कायम भी रह सकता है। खाली पेट इंसान का सिर्फ और सिर्फ एक उसूल होता है, पेट भर रोटी और बस। ये उसूल नहीं, इंसान का बुनियादी हक है कमाल साहब, अजीम ने कहा। मेरा ख्याल है कि आप बड़े बाप के बेटे हैं जो इतनी आसानी से मुलाजमत पर लात मार दी। मुल्क में हज़ारों बल्कि लाखों नौजवान बेरोज़गारी का अजाब झेल रहे हैं और आप। मैं किसी सनतकार या ब्यूरोक्रेट्स का बेटा नहीं हूँ, अजीम मुस्कुराया। मेरा बाप मामूली सा प्राइमरी स्कूल टीचर था, अब वो भी रिटायर्ड हो चुका है। मेरे घर में 2 जवान बहनें और 2 भाई हैं। और इसके बावजूद आपने मुलाजमत छोड़ दी? कमाल ने हैरत से कहा। जी हाँ, इसके बावजूद मैंने चंद हज़ार की इस नौकरी पर लात मार दी। कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। इसी वक्त कमाल को अमजद की शक्ल नजर आई। वो मुतलाशी निगाहों से होटल में देख रहा था। इसके साथ रशीद भी था। कमाल ने हाथ हिलाकर अमजद को इशारा किया तो वो सीधा कमाल की तरफ आ गया और एक कुर्सी संभाल कर बोला, सॉरी यार, मैं कुछ लेट हो गया। कुछ लेट नहीं, तुम पूरे 1 घंटे और 40 मिनट लेट हो। वो दरअसल, बोलते बोलते उसकी नज़र अजीम पर पड़ी तो वो चौंक उठा और बोला, यार अजीम, तू यहाँ कैसे? फिर वो कमाल से मुखातिब हुआ, कमाल, तुम अजीम को पहले से जानते हो? नहीं यार, इनसे तो अभी कुछ देर पहले मुलाकात हुई है। ये मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। हम दोनों पहली क्लास से मैट्रिक तक एक साथ ही पढ़े हैं। फिर अजीम लाहौर चला गया। इसके बाद से हम दोनों आज मिले हैं। तू आजकल क्या कर रहा है? अजीम ने अमजद से पूछा। आजकल मैं वो काम कर रहा हूँ जो इस मुल्क के लाखों नौजवान कर रहे हैं, अमजद ने कहा। धक्के खा रहा हूँ, जलील हो रहा हूँ जॉब के लिए। अजीम मुस्कुराया और बोला, लगता है कि इस वक्त तू बहुत गुस्से में है। इस वक्त क्या अजीम साहब, कमाल ने कहा, यह गुस्सा तो मुस्तकिल है। हम सभी इस सूरत हाल का शिकार हैं। मुझे तो आप पर हैरत है कि आपने लगी लगाई मुलाजमत छोड़ दी। मैंने मुलाजमत छोड़ी नहीं है, बल्कि मुझे निकाल दिया गया है, अजीम ने तल्ख लहजे में कहा। लेकिन मैं आप लोगों की तरह धक्के नहीं खाऊंगा, बल्कि अपना हक छीन लूंगा। यही तो हम भी चाहते हैं, अमजद ने कहा। सिर्फ चाहने से कुछ नहीं होता,
عظیم نے کہا، اس کے لیے عمل کی ضرورت پڑتی ہے۔ پھر وہ رازداری کے انداز میں بولا، میرے پاس ایک پلان ہے، لیکن میں اکیلا وہ کام نہیں کر سکتا۔ اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں تو ہم ساتھ دیں گے۔ امجد نے جلدی سے کہا، تو پلان تو بتا۔ میں بینک میں ڈکیتی کرنا چاہتا ہوں، عظیم نے اطمینان سے کہا۔ چند لمحے کے لیے وہ دونوں خاموش ہو گئے اور عظیم کی شکل دیکھنے لگے۔ بس ہو گئے پریشان؟ عظیم نے طنزیہ لہجے میں کہا، کچھ پانے کے لیے رسک تو لینا ہی پڑتا ہے۔ ہم تو خود اس بات پر غور کر رہے تھے، کمال نے کہا۔ تم پلان بتاؤ، ہم تیار ہیں۔ یہ ہوئی نا بات، عظیم خوش ہو کر بولا۔ میں اپنے ہی بینک میں ڈکیتی کرنا چاہتا ہوں، عظیم نے کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ بینک کا اسٹاف کتنا ہے، اضافی کیش کہاں ہوتا ہے، بینک کے سیف کی چابیاں کہاں ہوتی ہیں اور کہاں سیکورٹی کا انتظام ہے۔ ٹھیک ہے، کمال نے کہا، تم پلان بتاؤ۔ میری ایک شرط ہے، عظیم نے سنجیدگی سے کہا۔ میں صرف پلاننگ کروں گا، سارا خرچہ برداشت کروں گا، لیکن تمہارے ساتھ ڈکیتی میں حصہ نہیں لوں گا۔ مجھے بینک کا ہر شخص جانتا ہے، وہ لوگ مجھے پہچان لیں گے اور میرے ساتھ تم لوگ بھی پکڑے جاؤ گے۔ ہمیں یہ بھی منظور ہے، کمال نے کہا اور دوسرے لوگوں کی طرف دیکھا۔ ہاں ہمیں منظور ہے، امجد اور رشید نے کہا۔ میں سائٹ ایریا کی برانچ میں تھا، عظیم نے کہا۔ وہاں ہر مہینے کی 10 تاریخ کو 3 بڑی فیکٹریوں کے ملازمین کی تنخواہیں ہوتی ہیں جو شام تک فیکٹریوں کو بھیج دی جاتی ہیں۔ یہ سمجھ لو کہ اس دن بینک میں تقریباً 2 کروڑ روپے کیش ہوتا ہے، 12-15 لاکھ اور لگا لو۔ واردات کا بہترین وقت دوپہر 1 بجے سے 3 بجے کے درمیان ہوگا، کیونکہ اس وقت کسٹمر برائے نام ہوتے ہیں اور پولیس کا سپاہی کھانا کھانے چلا جاتا ہے۔ 2 آدمی بینک میں داخل ہوں گے اور بینک کے عملے اور وہاں موجود کسٹمر کو گن پوائنٹ پر لے لیں گے۔ پھر ایک آدمی کیشیئر سے کیش سمیٹے گا، بینک مینیجر سے سیف کھلوا کر اضافی کیش لے گا، پھر دونوں آدمی کیش کے تھیلے لے کر باہر نکل جائیں گے۔ تیسرا آدمی گاڑی کے ساتھ باہر موجود ہوگا، دونوں آدمی فوراً گاڑی میں بیٹھ جائیں گے اور وہاں سے فرار ہو جائیں گے۔ بینک کے عملے میں کتنے آدمی ہیں؟ کمال نے پوچھا۔ سیف کی چابیاں مینیجر کے علاوہ دوسرے آدمی کے پاس بھی ہوتی ہیں۔ جب تک دونوں چابیاں استعمال نہ ہوں تو سیف نہیں کھلے گا۔ یہ سب باتیں میں کل بتاؤں گا، عظیم نے کہا۔ کل تم لوگ میرے گھر آ جاؤ، وہاں میں سب کچھ تفصیل سے بتاؤں گا۔ لوٹ کی رقم لے کر بھی تم لوگوں کو وہیں آنا ہے۔ ٹھیک ہے، کمال نے کہا، ہم آ جائیں گے۔ تو پھر اب کل ملاقات ہوگی، عظیم نے کہا اور جیب سے ایک وزٹنگ کارڈ نکال کر اس کی پشت پر اپنا پتہ لکھ کر کمال کے حوالے کر دیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ دونوں بھی کھڑے ہو گئے اور عظیم کے جانے کے بعد وہ بھی ہوٹل سے باہر نکل آئے۔ ان تینوں میں کمال سب سے زیادہ پڑھا لکھا، ذہین اور معاملہ فہم تھا۔ اس نے یونیورسٹی سے اکنامکس میں ماسٹرز کیا تھا۔ ملک کے لاکھوں نوجوانوں کی طرح اسے بھی خوش فہمی تھی کہ تعلیم سے فارغ ہوتے ہی اسے کوئی معقول ملازمت مل جائے گی۔ وہ گزشتہ 1 سال سے ملازمت کے لیے دھکے کھا رہا تھا۔ اس کے والد کسی سرکاری محکمے سے کلرک کی حیثیت سے ریٹائرڈ ہوئے تھے اور اب گھر میں اکثر فاقے ہوتے تھے۔ 2 مہینے تو محلے کی ایک دکان سے ادھار پر کام چلتا رہا۔ دکان والے عنایت اللہ کو بھی امید تھی کہ کمال کو ملازمت مل جائے گی تو اس کا پورا حساب بے باک ہو جائے گا۔ اب تو اس نے بھی ادھار دینا بند کر دیا تھا اور اپنے پیسوں کا تقاضا کرنے لگا تھا۔ کمال کو حیرت ہوتی تھی کہ بہترین تعلیمی ریکارڈ کے باوجود اسے جاب کیوں نہیں مل رہی۔ اسے 2-4 جگہ ملازمت ملی بھی تو ایسی کہ کمال نے خود انکار کر دیا۔ ایک کسی فیکٹری میں ٹائم کیپر کی ملازمت تھی، دوسری ایک کلیئرنگ فارورڈنگ ایجنٹ کی ملازمت تھی، تیسری ایک پرائیویٹ اسکول کی جاب تھی جہاں انتظامیہ 10,000 کے واؤچر پر سائن لینے کے بعد صرف 3,000 ہی ٹیچرز کے ہاتھ پر رکھتی تھی۔ بہت دھکے کھانے اور ذلیل ہونے کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ اسے اپنا حق چھیننا پڑے گا۔ امجد کے حالات بھی کم و بیش کمال ہی کی طرح تھے، لیکن اس میں کمال جیسی جرأت تھی نہ قوت فیصلہ۔ رشید میں جرأت بھی تھی اور اعتماد بھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ گزشتہ 2 سال سے چوری چکاری اور لوٹ مار کی وارداتیں کر رہا تھا۔ وہ تینوں ایک ہی محلے میں رہتے تھے، اس لیے ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے تھے۔ ان تینوں کے گھریلو حالات بھی ایک جیسے ہی تھے۔ امجد گھر میں داخل ہوا تو ابا نے اسے امید بھری نظروں سے دیکھا، لیکن بولے کچھ نہیں۔ امجد نے صحن میں ایک طرف رکھی ہوئی پانی کی ٹنکی سے ہاتھ منہ دھویا اور برآمدے میں پڑے تخت پر جا کر بیٹھ گیا۔ شاہانہ،
अम्मा ने आवाज़ लगाई, खाना दे भाई को। खाना? अमजद ने हैरत से कहा, खाना कहाँ से आया अम्मा? ठेकेदार साहब के घर से आया था, अम्मा ने कहा, उन्होंने ख़त्म कराया था। अमजद ने तल्खी से सोचा, अब हमारी ज़िंदगी यही रह गई है कि हम दूसरों की खैरात पर पलें। पहले तो इसने सोचा कि खाने से इनकार कर दे, लेकिन खाने में बिरयानी, कौरमा और ताफ़तान देखकर उसके पेट में आग सी भड़क उठी। वो खाने पर गोया पिल पड़ा। खाने से फारिग होकर उसने ज़ोरदार डकार ली और गुड़ की चाय पीते हुए बोला, बस अम्मा, एक आध हफ्ते की बात है, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। क्यों बेटा, तुझे कहीं मुलाजमत मिल गई है? अम्मा ने पूछा। मुलाजमत छोड़ अम्मा, मुझे एक ऐसा काम मिल गया है जिसमें पैसा ही पैसा होगा। तुम बस एक हफ्ते इंतज़ार कर लो। ऐसा कौन सा काम है बेटा? अब्बा ने पूछा। अब्बा, आप देखते जाएं, मेरा एक दोस्त कुवैत से आया है, वो मेरे साथ मिलकर कारोबार करना चाहता है। मेहनत मेरी, पैसा उसका। अमजद ने पुरजोश लहजे में कहा, फिर मैं बहुत धूमधाम से अपनी बहनों की शादियां करूंगा। बेटा, जो कुछ भी करना सोच समझ के करना, अब्बा ने कहा। इस दिन घर का हर फर्द यूं खुश नजर आ रहा था जैसे अमजद ने वाकई कारोबार शुरू कर दिया हो। गुलशन इकबाल का छोटा सा वो बंगला बहुत खूबसूरत था। इन्हें वो बंगला ढूंढने में दिक्कत नहीं हुई थी। कालबेल के जवाब में अजीम ने ही दरवाज़ा खोला और इन्हें ड्राइंग रूम में ले गया। बैठने के बाद अजीम ने कहा, तुम लोगों को मकान तलाश करने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई? नहीं, कमाल ने कहा, बहुत आसान एड्रेस है। अजीम ने एक थर्मास से इन लोगों के लिए चाय निकाली और बोला, मैं यहाँ अकेला रहता हूँ, इसलिए बाहर ही खाता पीता हूँ। ये चाय भी मैं बाहर से ही लाया हूँ। किसी ने इसकी बात का जवाब नहीं दिया। जब वो चाय पी चुके तो अजीम ने कहा, अब कुछ काम की बात हो जाए। उसने चंद लम्हे तवक्कुफ किया और फिर बोला, बैंक में 2 कैशियर्स हैं, इनमें से एक लड़की है, 2 क्लर्क हैं, 2 सीनियर ऑफिसर्स हैं और एक मैनेजर है। बूढ़ा सा एक पियोन है, एक सिक्योरिटी गार्ड बैंक के अंदर होता है, वो खासा चाको चौबंद है और आर्मी का रिटायर्ड हवलदार है। ये हुए 9 आदमी। एक सिक्योरिटी गार्ड बाहर होता है, इसके अलावा एक पुलिस का सिपाही भी होता है जो इस वक्त वहाँ मौजूद नहीं होगा, लेकिन इसे भी जहन में रखो, मुमकिन है इस दिन वो वहाँ मौजूद हो। इनके अलावा बैंक में चंद कस्टमर्स भी होंगे। ये मैं तुम लोगों को बता चुका हूँ कि क्या करना है। हाँ, बैंक के सेफ की चाबियाँ मैनेजर के अलावा एक सीनियर अफसर के पास होती हैं, इसका नाम मुनीर है। अब तुम लोगों को खुद इंतज़ाम करना है कि वहाँ से फरार होने के लिए गाड़ी कहाँ से आएगी और तुम लोग असला कहाँ से हासिल करोगे। असले की क्या ज़रूरत है? कमाल ने कहा। इसकी बात पर अजीम खूब हंसा, जैसे इसने कोई बहुत अहमकाना बात कहती हो। फिर वो बोला, असले की मौजूदगी ज़रूरी है, चाहे इसे इस्तेमाल ना किया जाए, लेकिन असला देखकर ही लोग खौफज़दा होते हैं। हालात संगीन हो जाएं तो हवाई फायरिंग करके लोगों को दहशतज़दा किया जा सकता है। फिर इसने जेब में हाथ डालकर नोटों की एक गड्डी निकाली और अमजद की तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये 1 लाख रुपए हैं। मेरे ख्याल में इब्तिदाई अखराजात के लिए ये काफ़ी हैं। फिर वो कुछ सोचकर बोला, एक बात और, लूटी हुई रकम का 40% मेरा होगा, बकिया 60% तुम तीनों आपस में बांट लेना। इस तरह तकरीबन 60 लाख रुपए मेरे हिस्से में आएंगे और तुम लोगों को तकरीबन 45 लाख रुपए मिलेंगे। ठीक है, कमाल ने कहा। इतनी रकम भी उसके लिए काफ़ी से ज़्यादा थी। एक बात और, अजीम ने कहा, अगर तुम मज़ीद किसी साथी का इजाफा करोगे तो इसे अपने हिस्से में से दोगे। तुमने अखराजात के लिए जो रकम दी है वो कम है। रशीद ने कहा, हमें असला खरीदने के लिए कहीं ज़्यादा रकम की ज़रूरत पड़ेगी, फिर गाड़ी का बंदोबस्त भी करना होगा। अजीम ने चंद लम्हे सोचा, फिर जेब में हाथ डालकर एक और गड्डी निकाली और अमजद को दे दी। ये रकम हमारे हिस्से में से नहीं कटेगी, रशीद ने कहा। नहीं कटेगी? अजीम मुस्कुराया, वैसे तुम मुझे पुराने पापी लगते हो। फिर वो हंसकर बोला, आज 2 तारीख है, अब हम 9 तारीख की रात को यहीं मिलेंगे। वो तीनों बाहर आ गए। बाहर आकर कमाल ने अमजद से कहा, यार, ये अजीम तो बहुत चालाक आदमी है, ये कुछ करेगा भी नहीं और बैठे बिठाए 60 लाख ले लेगा। ये सोचो कि हमें क्या मिलेगा। अमजद हंसकर बोला, इतनी रकम में तो मैं कोई भी कारोबार कर सकता हूँ। हाँ यार, ये तो है, कमाल ने कहा, मैं भी कारोबार ही करूँगा। मैं तो सीधा दुबई चला जाऊँगा,
रशीद نے کہا۔ پھر وہ تینوں ایک بس میں سوار ہو گئے اور مزید بات چیت کے لیے اسی ہوٹل میں جا بیٹھے۔ امجد نے بیٹھتے ہوئے کہا، اب گاڑی کا مسئلہ بھی ہے۔ گاڑی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، رشید نے کہا، وہ تو میں کہیں سے بھی اٹھا لوں گا۔ رشید نے کہا، وہ اس وقت ہوٹل کے ایک گوشے میں بیٹھے تھے۔ یہ بھی اتنا آسان نہیں ہے، امجد نے طنزیہ لہجے میں کہا، آج کل تقریباً ہر گاڑی میں ٹریکر لگا ہوتا ہے۔ اس کی بات پر رشید یوں مسکرایا جیسے اس نے کوئی احمقانہ بات کہتی ہو۔ اس نے ہنس کر کہا، میں نے 1 سال تک گاڑیاں چوری کرنے کا دھندا بھی کیا ہے۔ میں ہر قسم کے ٹریکر کو ناکارہ کرنا جانتا ہوں، اس کی تم لوگ فکر مت کرو۔ پھر وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا، میرے خیال میں ہمیں مزید ایک آدمی کی ضرورت پڑے گی۔ کیوں؟ کمال نے اسے گھورا، یار بینک میں تم دونوں جاؤ گے، ان میں سے ایک آدمی تو کیش سمیٹنے میں مصروف ہوگا، ایک آدمی بینک کے عملے، گارڈز اور پولیس والے کو قابو کرے گا، پھر کسٹمرز میں سے بھی کچھ لوگوں کو ہیرو بننے کا شوق ہوتا ہے۔ ان سب کو سنبھالنے کے لیے ایک آدمی تو کافی نہیں ہے۔ تم لوگ ایک بات بھول رہے ہو، ایک سیکورٹی گارڈ بینک کے اندر بھی ہوتا ہے اور بعض اوقات مینیجر یا کیشیئر میں سے کوئی مسلح بھی ہوتا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی وجہ سے ہمارا پلان ناکام ہو۔ پلان ناکام ہوا تو ہم سب سلاخوں کے پیچھے چلے جائیں گے۔ کمال سوچ میں پڑ گیا۔ امجد نے کہا، ویسے رشید کی بات میں وزن ہے، لیکن مزید ایک آدمی کہاں سے لائیں؟ ایک آدمی بڑھانے کا مطلب ہے کہ خطرات میں اضافہ اور لوٹ کی رقم میں حصے داری۔ کمال نے پرخیال لہجے میں کہا، مزید خطرہ کیسے؟ بھائی، جتنے زیادہ آدمی ہوں گے اتنے ہی خطرات بھی تو زیادہ ہوں گے۔ کمال نے کہا، میں نے اس پلان کے ہر پہلو پر غور کیا ہے، مجھے تو نہیں لگتا کہ ہمیں مزید کوئی ضرورت پڑے گی۔ ضرورت تو پڑے گی، امجد نے کہا، سوال صرف یہ ہے کہ ایسا آدمی کہاں سے ملے گا جو با اعتبار بھی ہو۔ ایسا ایک آدمی میری نظر میں ہے، رشید جلدی سے بولا، وہ بہت زبردست ڈرائیور اور شارپ شوٹر ہے۔ پہلے وہ جس گینگ کے ساتھ کام کرتا تھا، ان لوگوں سے کچھ اختلافات ہو گئے ہیں، آج کل وہ بہت پریشان ہے، ہمارے ساتھ کام کرنے پر راضی ہو جائے گا۔ اسے ہم لوٹ کے مال میں سے حصہ نہیں دیں گے، میں اسے صرف 5 لاکھ روپے کی بات کروں گا، لوٹی ہوئی رقم چاہے جتنی بھی ہو، اسے صرف 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ اور وہ راضی ہو جائے گا؟ کمال نے پوچھا، وہ اس وقت بہت پریشان ہے، 1 لاکھ میں بھی راضی ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تم شام کو اسے لے آؤ، کمال نے کہا۔ ہاں، اور جا کر اس علاقے کا جائزہ تو لو کہ وہاں گاڑی کہاں پارک کرو گے، وہاں سے کون کون سے راستے نکلتے ہیں، اگر ہمیں مین روڈ چھوڑ کر سروس روڈ یا گلیوں میں بھی گھسنا پڑے تو وہ راستے کہاں نکلتے ہیں۔ یہ تو خیر میں آج ہی معلوم کر لوں گا۔ یہ بھی دیکھنا کہ بینک کے باہر جو گارڈ ہوتا ہے وہ اپنی گن کہاں رکھتا ہے اور پولیس والا کس طرف ہوتا ہے۔ پھر وہ امجد سے مخاطب ہوا، تم بینک کے اندر جا کر جائزہ لے لو، اسٹاف میں کتنے آدمی ہیں، مینیجر کا کمرہ کس طرف ہوتا ہے اور دوپہر کے وقت بینک میں عموماً کتنے کسٹمر ہوتے ہیں۔ پھر وہ اٹھتے ہوئے بولا، اب شام کو اسی ہوٹل میں ملاقات ہوگی۔ ٹھیک ہے، رشید نے کہا، میں شام کو اکبر کو بھی اپنے ساتھ لیتا آؤں گا۔ اکبر؟ کمال نے سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ اکبر اس بندے کا نام ہے جسے ہم… اچھا، کمال نے کہا، تم اس شارپ شوٹر کی بات کر رہے ہو؟ اس کا نام اکبر ہے لیکن لوگ اسے اکو کے نام سے پکارتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب کل شام اس کو ملاقات ہوگی، کمال نے کہا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ تمہیں گھر کی بھی کچھ فکر ہے؟ ابا نے تلخ لہجے میں کہا، کئی دن سے تم گھر میں پڑے ہوئے ہو یا باہر آوارہ گردی کرتے پھرتے ہو؟ میں بہت دھکے کھا چکا ہوں، بہت ذلیل ہو چکا ہوں ابا، کمال نے بھی تلخ لہجے میں جواب دیا۔ اب اور ذلیل نہیں ہو سکتا۔ دفتروں میں با اختیار سیٹ پر بیٹھا ہوا 2 ٹکے کا آدمی بھی خود کو پرائم منسٹر سے کم نہیں سمجھتا۔ ملازمت مانگنے والے تو ان کے نزدیک بھک منگے ہیں یا کیڑے مکوڑے۔ تو پھر تم کیا کرو گے؟ اتنا پڑھ لکھ کر یوں ہی آوارہ گردی کرتے پھرو گے؟ تم سے بہتر تو وہ پلمبر اور الیکٹریشین ہے جو شام کو 1000-1500 روپے کما کے گھر میں گھستا ہے۔ تو پھر مجھے بھی پلمبر یا مکینک بنا دیا ہوتا، کیا ضرورت تھی مجھے اعلیٰ تعلیم دلانے کی؟ آپ بھی اس کی شکل دیکھتے ہی شروع ہو گئے ہیں، اماں نے کمال کی طرفداری کی۔ تو کیا اسے سر پر بٹھاؤں؟ ابا نے طنزیہ لہجے میں کہا، اس سے پوچھو آخر یہ کرنا کیا چاہتا ہے؟ میں بزنس کرنا چاہتا ہوں ابا۔ واہ! ابا کا لہجہ پھر طنزیہ بلکہ تحقیر آمیز ہو گیا۔
بزنس کرنا چاہتا ہوں؟ ابا نے اس کی نقل اتاری۔ یہ تو وہی بات ہوئی کہ روٹی ملتی نہیں تو کیک کھا لو۔ نوکری کے لالے پڑے ہوئے ہیں اور چلے ہیں بزنس کرنے۔ بزنس کوئی 10-5 روپے سے شروع نہیں ہوتا۔ ابا، نیو یارک میں میرا ایک دوست ہے، وہ وہاں ریڈی میڈ گارمنٹس اور کارپیٹس کا بزنس کرتا ہے۔ کپڑے اور قالین وہ پاکستان سے امپورٹ کرتا ہے۔ اب وہ کراچی میں بھی اپنے دفتر کی ایک برانچ کھولنا چاہتا ہے۔ یہاں کے تمام معاملات میں سنبھالوں گا۔ پاکستان سے بھیجے گئے گارمنٹس اور کارپیٹس میں جو منافع ہوگا اس میں 40% میرا ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ مجھے ہر مہینے معقول تنخواہ بھی دے گا۔ یعنی تمہارا دوست وہ وہاں ہے؟ ابا کو الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے بیٹا، سرمایہ اس کا اور محنت تمہاری، یہی بات ہے نا؟ خوشی سے ابا کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ اماں اور اس کی بہن بھی بہت خوش تھی۔ جاؤ منہ ہاتھ دھو لو، ابا نے شفقت بھرے لہجے میں کہا۔ کھانا میرے ساتھ ہی کھانا، ابھی میں نے بھی کھانا نہیں کھایا ہے۔ وہ منہ ہاتھ دھو کر آیا تو روبی نے کہا، بھیا یہاں آفس کہاں ہوگا آپ کا؟ جنید اگلے ہفتے پاکستان آ رہا ہے، وہ خود ہی آفس لے کر اسے ڈیکوریٹ کرے گا۔ میرا خیال ہے کہ وہ کلفٹن گیٹ ڈیفنس کے علاقے میں آفس بنائے گا۔ واؤ، پھر آپ ہی اس آفس کے انچارج ہوں گے نا؟ روبی نے کہا۔ جنید بھائی، آپ کو گاڑی تو دیں گے نا؟ پہلے اسے آنے تو دو، کمال ہنس کر بولا۔ کمال اور امجد ہوٹل کے اسی مخصوص گوشے میں بیٹھے رشید کا انتظار کر رہے تھے۔ کمال نے امجد سے کہا، یار اب تو یہ کام بہت ضروری ہو گیا ہے۔ میں نے اپنے گھر والوں سے بھی کہہ دیا ہے کہ میں ایک دوست کے ساتھ مل کر بہت جلد ایک بزنس شروع کرنے والا ہوں۔ ان کے چہروں کی چمک دیکھ کر مجھے اپنے جھوٹ پر افسوس بھی ہوا۔ اب اگر کسی وجہ سے ہمارا یہ مشن ناکام ہو گیا تو مجھ سے ابا، اماں اور بہن بھائیوں کے حسرت زدہ اور مرجھائے ہوئے چہرے نہیں دیکھے جائیں گے۔ یار یہی حال میرا بھی ہے، امجد نے کہا۔ میں نے بھی اپنے گھر والوں کو جھوٹی آس دلائی ہے۔ ناکامی کی صورت میں گھر واپسی کی ہمت مجھ میں بھی نہیں ہے۔ یار ہم لوگ منفی انداز میں کیوں سوچ رہے ہیں؟ کمال نے سر جھٹک کر کہا، ہمیں ہر قیمت پر یہ کام کرنا ہی ہوگا۔ اسی وقت رشید وہاں پہنچ گیا۔ اس کے ساتھ لمبے قد اور چھریرے جسم کا ایک نوجوان بھی تھا۔ اس نے کمال سے کہا، یہ ہے میرا دوست اکبر، سب اسے اکو کہتے ہیں۔ پھر وہ اکبر سے مخاطب ہوا، اکو یہ کمال ہے اور یہ امجد۔ کمال اور امجد نے اکبر سے ہاتھ ملایا اور رشید سے کہا، یار ہم کب سے تمہارا انتظار کر رہے ہیں، ہم نے تو ابھی تک چائے بھی نہیں پی ہے۔ ارے یار آج چائے میری طرف سے، رشید نے ہنس کر کہا اور بیرے کو آواز دے کر بلا لیا۔ اسے چائے اور سموسوں کا آرڈر دینے کے بعد رشید نے کہا، میں نے اکبر کو تفصیل سے سب کچھ بتا دیا ہے، یہ ہر طرح سے راضی ہے۔ کمال نے غور سے اکبر کا جائزہ لیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ معصوم چہرے والا سیدھا سادہ سا یہ نوجوان گینگسٹر بھی ہو سکتا ہے۔ اس نے کہا، اکو ہمیں رشید نے تمہارے بارے میں بتایا تھا، ہمارے مشن کی بنیادی شرط رازداری ہے۔ کمال بھائی، اکبر نے پہلی مرتبہ زبان کھولی۔ اس کے لہجے میں بلا کا اعتماد تھا۔ اپنی گردن کٹوا دوں گا لیکن زبان نہیں کھولوں گا۔ پھر اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر سگریٹ کا پیکٹ نکالا لیکن وہ خالی تھا۔ اس نے پیکٹ ایک طرف پھینکتے ہوئے کہا، کمال بھائی میں ذرا سگریٹ لے آؤں، سگریٹ کے بغیر میرا دماغ کام نہیں کرتا۔ اٹھ کر تیزی سے پان سگریٹ کے کیبن کی طرف بڑھا۔ ہوٹل سے باہر نکلتے ہی وہ ایک سائیکل والے سے ٹکرا گیا۔ سائیکل کے کیریئر پر 2-3 پیکٹ رکھے تھے۔ اکو کے ٹکرانے سے سائیکل والا سڑک پر گر پڑا۔ سامان کے پیکٹ بھی زمین پر گرے۔ ان میں شاید شیشے کے گلاس یا پیالے تھے۔ کچھ برتن چھناکے کی آواز کے ساتھ ٹوٹ گئے۔ وہ شخص غضبناک انداز میں اکبر کی طرف بڑھا اور اس کا گریبان پکڑ کر اس کے چہرے پہ زوردار تھپڑ رسید کر دیا اور بھنا کر بولا، ابے اندھا ہے کیا، دیکھ کر نہیں چلتا؟ مجھے معاف کر دیں، اکو نے تھپڑ کھا کر کہا، اصل میں غلطی آپ کی بھی ہے۔ غلطی کے بچے، اس آدمی نے پھر اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا، بکواس کر رہا ہے کہ میری غلطی ہے؟ کمال، رشید اور امجد نے یہ واقعہ دیکھا تو لپک کر وہاں پہنچے۔ کمال کو اندیشہ تھا کہ اکو کوئی ہنگامہ نہ کھڑا کر دے۔ اس وقت تک وہ شخص اکو کو مزید 2-3 تھپڑ مار چکا تھا اور اکو خاموشی سے مار کھا رہا تھا۔ امجد کو یہ دیکھ کر خاصی مایوسی ہوئی تھی۔ وہ شخص ڈیل ڈول میں اکو سے دگنا تھا اور چہرے سے بھی لڑاکا نظر آ رہا تھا،
لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ اکو جیسا آدمی اس شخص سے یوں ڈر جائے گا۔ بس کرو بھائی، کمال نے کہا، تم نے اس بیچارے کو بہت مار لیا، اب جانے بھی دو۔ جانے دوں؟ وہ آدمی قہر آلود لہجے میں بولا، تم اس کے اتنے ہی ہمدرد ہو تو میرا نقصان پورا کر دو۔ یار، اصل میں غلطی تمہاری بھی تھی، رشید نے ناگواری سے کہا، تم منہ اٹھائے سائیکل دوڑاتے چلے آ رہے تھے، اپنی غلطی اس کے سر تھوپ رہے ہو۔ تم سب اس کمینے کی حمایت کر رہے ہو، میرا نقصان کیا اس کا باپ پورا کرے گا؟ اچانک اکو کے تیور بدل گئے، وہ چیخ کر بولا، مجھے جتنا چاہے مار لو، لیکن میرے باپ کو کچھ مت کہنا، ورنہ کیا کرے گا تو؟ وہ آدمی بفر کر بولا، تیرا باپ کہیں کا گورنر ہے یا؟ اس کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ اکو نے اچانک اس کے چہرے پر زوردار گھوسا مارا تھا۔ بکواس کیے جا رہا ہے؟ اکو نے اسے زوردار لات مارتے ہوئے کہا، میں کیا کروں گا؟ میں تجھے بولنے کے قابل بھی نہیں چھوڑوں گا۔ وہ لاتوں اور گھوسوں سے اس شخص پر پل پڑا، مجھ سے معافی مانگ ورنہ میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اکو نے دوسری لات اس کے پیٹ میں ماری تو وہ شخص اوندے منہ زمین پر گر پڑا۔ چھوڑو اکو، رشید نے کہا، بس بہت ہو گیا۔ نہیں رشید بھائی، اکو نے رشید کا ہاتھ بری طرح جھٹک دیا، یہ پہلے معافی مانگے گا پھر میں اسے چھوڑوں گا۔ اس نے میرے باپ کا نام لیا کیسے؟ اکو اس شخص کے سینے پر سوار ہو گیا۔ کمال اور امجد نے مداخلت کرنا چاہی تو رشید نے کہا، اسے چھوڑ دیں ورنہ یہ ابھی گن نکال لے گا۔ اکو نے اس شخص کا گلا دبوچ لیا اور چیخ کر بولا، معافی مانگ ورنہ میں تیری گردن توڑ دوں گا۔ سائیکل والا اس کے جنون سے بوکھلا گیا تھا۔ اکو نے اس کی گردن پر دباؤ بڑھا دیا۔ وہاں اچھا خاصا مجمع لگ گیا تھا، لیکن لوگ انہیں چھڑانے کی بجائے تماشا دیکھ رہے تھے۔ سائیکل والا گھٹی گھٹی آواز میں بولا، مجھے معاف کر دو۔ اکو نے اس کی گردن چھوڑ دی اور اس کے سینے سے اٹھ گیا۔ سائیکل والا زمین پر پڑا اپنی گردن مسل رہا تھا اور گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ کمال نے سہارا دے کر اسے اٹھایا اور اس کا سامان اٹھانے میں مدد کرنے لگا۔ وہ شخص جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹ رہا تھا اور اکو کو یوں سہمے ہوئے انداز میں دیکھ رہا تھا جیسے وہ کسی بھی لمحے پھر اس کی گردن دبوچ لے گا۔ اکبر کو رشید اور امجد وہاں سے اٹھا کے ہٹا لے گئے۔ رشید نے ہی اس کے لیے سگریٹ کا پیکٹ خریدا تھا۔ وہ شخص سائیکل پر سوار ہو کر وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ کمال اور دوسرے لوگ دوبارہ اس میز پر جا بیٹھے۔ یہ کیا حرکت تھی؟ کمال نے سرد لہجے میں پوچھا۔ اس نے میرے باپ کو برا بھلا کہا تھا کمال بھائی، اکو نے کہا، اس نے مجھے مارا، میں اس کی مار کھاتا رہا، یہ غلطی میری بھی تھی، لیکن جب اس نے میرے باپ کا نام لیا تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ میں یہ برداشت کر ہی نہیں سکتا کہ کوئی میرے باپ کو برا کہے۔ بہت محبت کرتے ہو اپنے باپ سے، امجد نے ہنس کر کہا۔ میرے باپ نے مجھے ماں بن کر پالا ہے امجد بھائی، اکو نے کہا۔ بابا بتاتا ہے کہ میں صرف 1 سال کا تھا جب میری ماں کا انتقال ہو گیا تھا۔ اپنے غصے پر قابو پانے کی عادت ڈالو اکو، کمال نے کہا۔ میں تو بہت کوشش کرتا ہوں کمال بھائی، اکو نے کہا، لیکن اس وقت میرا ذہن بالکل معاف ہو جاتا ہے۔ یار، اپنے باپ سے سب کو محبت ہوتی ہے، امجد نے کہا، ہونا بھی چاہیے، لیکن رشید نے امجد کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور موضوع بدلنے کو بولا، یار یہ ویٹر اب تک چائے لے کر نہیں آیا۔ اس نے اشارے سے ویٹر کو بلایا۔ ویٹر نے کہا، میں تو چائے لے کر آیا تھا لیکن آپ لوگ تو ادھر تھے ہی نہیں۔ اچھا، اب جلدی سے 4 دودھ پتی اور کیک پیس لے آؤ۔ رشید، کمال نے کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ اس علاقے کا ایک چکر لگا لو جہاں وہ بینک ہے۔ میں نے اس علاقے کا چکر لگا لیا ہے کمال، رشید نے کہا۔ وہاں سے 3 راستے 3 مختلف سمتوں میں نکلتے ہیں۔ سب سے محفوظ راستہ مین روڈ ہی پر ہے۔ اگر مین روڈ پر نہ جا سکے تو بینک کی عقبی سمت میں سائٹ ایریا ہے، وہاں اندر کی طرف مختلف سڑکیں ہیں اور کئی راستے ہیں۔ میں نے اس علاقے کا چپا چپا دیکھا ہوا ہے کمال بھائی، اکو نے کہا۔ ہاں، اب تو ڈرائیونگ تم ہی کرو گے، کمال نے کہا۔ رشید تمہارے لیے گاڑی کا بندوبست کر دے گا۔ گاڑی کا بندوبست بھی میں خود ہی کر لوں گا، اکو نے کہا۔ میں کل ایک مرتبہ پھر جا کر بینک کی لوکیشن دیکھ لوں گا۔ میں نے آج اندر سے بھی بینک کا جائزہ لے لیا ہے، امجد نے کہا۔ میں نے اندر جا کر ایک ایسے بینک کے بارے میں معلوم کیا جس کی سائٹ کے علاقے میں کوئی برانچ نہیں ہے۔ بینک کی کلرک لڑکی نے مجھے بتایا کہ اس بینک کی برانچ ناظم آباد میں ہے۔ میں نے اس بہانے وہاں موجود اسٹاف کا جائزہ لے لیا۔ بینک میں 2 کیشیئر، 2 سینئر افسر، 2 کلرک، 1 پیون، 1 سیکورٹی گارڈ اور
बैंक मैनेजर होता है, दूसरा सिक्योरिटी गार्ड और पुलिस वाला बैंक के बाहर होता है। दोपहर 1 से 3 बजे के दरमियान बैंक में कस्टमर भी बरइनाम होते हैं। अजीम बिल्कुल ठीक कह रहा था। बस तो फिर 10 तारीख का मिशन डन हो गया। हम लोग अपने तौर पर भी बैंक के अमले के मामूलात का जायजा लेंगे और अब 9 तारीख की शाम को अजीम से मिलेंगे। एक बात और, अमजद ने कहा, हम मुसल्लह ज़रूर होंगे, लेकिन फायरिंग सिर्फ शदीद खतरे की सूरत में करेंगे। फिर वो कमाल से बोला, हमें अपने हुलियों में भी तो तब्दीली करना होगी। वो तो कोई मसला नहीं है, कमाल ने कहा, आजकल दाढ़ी, मूछें, विग, हर चीज़ रेडीमेड मिलती है। वो कल या परसों ले आऊँगा। वो लोग वहाँ से रुखसत हुए तो सबके जहनों में वारदात का एक खाका तैयार था। कमाल को बस यही अंदेशा था कि कार्रवाई के दौरान में इनके हाथ से किसी की जान न चली जाए। कमाल घर में दाखिल हुआ तो अब्बा ने खुशदिली से उसका इस्तकबाल किया। घर की हालत में फौरी तौर पर तो कोई तब्दीली नहीं आई थी, लेकिन अच्छे मुस्तकबिल के ख्याल से सबके चेहरों पर एक बेनाम सी खुशी थी। अब्बा जो गुज़िश्ता कई माह से कमाल से सीधे मुंह बात नहीं कर रहे थे, अब वो भी इससे बहुत हंस कर बातें कर रहे थे। बहन भाइयों का रवैया भी हैरत अंगेज तौर पर तब्दील हो गया था। वो भी कमाल के आगे पीछे घूम रहे थे, अभी से मुस्तकबिल के ख्वाब सजा रहे थे। वो अब्बा और बहन भाइयों की ये खुशी देखकर डर गया कि अगर कल को किसी भी वजह से इन्हें मायूसी हुई तो इनका सामना करना कमाल के लिए मुश्किल हो जाएगा। खाना खाकर कमाल फिर घर से निकल गया। इसे सिगरेट की शदीद तलब हो रही थी। इसने अभी तक अमजद से एक पैसा नहीं लिया था। पान वाले गफूर चाचा से उसका उधार चलता था। गुज़िश्ता 4 महीने से उसने गफूर चाचा को भी कुछ नहीं दिया था। इनकी दुकान पर इस वक्त कई आदमी मौजूद थे। कमाल इंतज़ार करता रहा कि रश कम हो तो वो गफूर चाचा से सिगरेट मांगे। इसे गफूर चाचा की तरफ से भी अंदेशा था कि वो अब उधार देने से इनकार कर देंगे। इसे देखकर गफूर चाचा ने खुशदिली से कहा, अरे कमाल बेटा, आप तो 2 दिन से नज़र ही नहीं आए, मुझे आपसे ज़रूरी काम था। हाँ चाचा बोलो, कमाल ने जल्दी से कहा। यार, वो रिजवाना का इम्तहान सर पर है, इसे अंग्रेज़ी की ट्यूशन पढ़ाने के लिए किसी पढ़ाने वाले का बंदोबस्त तो कर दें। रिजवाना इनकी बेटी थी जो बीए का इम्तहान दे रही थी। किसी का बंदोबस्त क्या चाचा, कमाल ने हंसकर कहा, आजकल तो मैं खुद भी फारिग हूँ, मैं पढ़ा दूंगा। वाह, आपने तो मसला ही हल कर दिया। गफूर चाचा खुश होकर बोले, तो फिर कब से पढ़ाना शुरू करेंगे? कल और परसों मुझे कुछ काम है, इसके बाद मैं रिजवाना को पढ़ा दूंगा। जीते रहो बेटा, चाचा ने कहा और गोल्ड लीफ का पूरा पैकेट कमाल को दे दिया। फिर गफूर चाचा दूसरे ग्राहकों में मसरूफ़ हो गए और कमाल वहाँ से खिसक लिया। दूसरे दिन इसकी आंख शहबाज के झंझोड़ने पर खुली। उसने नागवारी से कहा, क्या बात है भाई, वो रशीद भाई, क्या हुआ रशीद को? कमाल घबरा कर उठकर बैठ गया। लोग कह रहे हैं कि वो पुलिस मुकाबले में मारा गया। क्या कह रहे हो? कमाल ने दुरुस्त लहजे में कहा, तुमसे किसने कहा? भाई, वो रशीद भाई के घर में रोना पीटना मचा हुआ है। सब महल्ले वाले कह रहे हैं कि रशीद भाई पुलिस मुकाबले में। कमाल इसी हालत में उठकर बाहर भागा। महल्ले के लोग मुख्तलिफ टुकड़ियों में बटे रशीद ही के बारे में बातें कर रहे थे। कमाल रशीद के घर पहुंच गया। इसका घर पिछली गली में था। घर के बाहर और अंदर महल्ले के लोग जमा थे। घर से रोने की आवाज़ आ रही थी। कमाल ने शकूर भाई से पूछा, शकूर भाई, ये सब कैसे हुआ? शकूर भाई ने कमाल को देखा और अफसुर्दगी से बोले, यार, बुरे काम का बुरा अंजाम होता है। मैंने कई मरतबा रशीद को समझाया था कि वो शराफत से रहे, लेकिन वो बाज नहीं आया। कल रात वो अपने एक दोस्त के साथ निकला था। इन दोनों ने गन पॉइंट पर एक जोड़े को लूटा था। वो लोग शादी की तकरीब से लौट रहे थे। अब ये इनकी बदकिस्मती ही थी कि कुछ फासले पर पुलिस की एक मोबाइल मौजूद थी। मज़ीद बदकिस्मती ये कि मोबाइल का इंचार्ज अफसर दयानतदार आदमी था, वरना पुलिस वैन अगर मौजूद भी हो तो पुलिस वाले टस से मस नहीं होते। इस पुलिस अफसर ने फौरी तौर पर इन दोनों का ताक़ुब किया। मज़ीद बदकिस्मती ये हुई कि रशीद ने घबराकर पुलिस वैन पर फायरिंग कर दी। इसकी चलाई हुई गोली से एक पुलिस वाला जख्मी हो गया। पुलिस की जवाबी फायरिंग से रशीद बुरी तरह जख्मी हुआ। इसके साथी ने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने इसे भी गिरफ्तार कर लिया। रशीद ने अस्पताल पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दिया। शकूर भाई ने इसे तफसील से आगाह किया। इस पर वहां खड़े हुए एक साहब बोले, भाई, ये तो पुलिस का बयान है। पुलिस वाले तो अपनी कारकर्दगी दिखाने को भी बंदा मार देते हैं
और इसे पुलिस मुकाबले का नाम देते हैं। मरने वाले के पास से हथियार भी बरामद हो जाते हैं। इस केस में ऐसा नहीं होगा, शकूर भाई ने कहा। रशीद का साथी अभी जिंदा है, वो इस वाकये का गवाह भी है। अगर पुलिस जाली पुलिस मुकाबला करती तो दूसरे आदमी को भी हलाक कर देती। कमाल कभी कभार रशीद के घर भी चला जाता था, लेकिन इस वक्त इसमें अंदर जाने की हिम्मत नहीं थी। यूं भी अभी तक रशीद की लाश पुलिस ने बुरसा के हवाले नहीं की थी। कमाल कुछ देर वहां ठहरकर वापस आ गया। रशीद की मौत से ज्यादा उसे अपने मंसूबे की फिक्र थी। उसे अपना प्लान नाकाम होता दिखाई दे रहा था। इसे ये भी अंदेशा था कि मुमकिन है रशीद के साथ अकबर हो। वो दिल गिरफ्तार सा घर वापस आ गया। उसने नाश्ता भी नहीं किया, कुछ खाने को दिल ही नहीं चाह रहा था। सिर्फ एक कप चाय पीकर घर से बाहर निकल गया। वो गली से निकला ही था कि इसे अमजद आता दिखाई दिया। वो इसी की तरफ आ रहा था। अमजद इसके नजदीक पहुंचा तो उसने कहा, यार अमजद, ये सब क्या हो गया? लगता है कि अभी हमारी किस्मत में मजीद धक्के लिखे हैं। अमजद ने कहा, इसे भी रशीद की मौत से ज्यादा अपनी प्लान की नाकामी पर सदमा था। यार किसी तरह ये तो मालूम करो कि रशीद के साथ दूसरा आदमी कौन था। ये मालूम हो गया है, अमजद ने कहा। तुमने शायद टीवी नहीं देखा। रशीद के साथी का नाम जमाल है। वो कुरंगी के इलाके में रहता है और इससे पहले भी डकैती और लूटमार की कई वारदातें कर चुका है। लेकिन अब हमारे प्रोग्राम का क्या होगा? कमाल के लहजे में तशवीश थी। लेकिन मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अमजद ने कहा। असल में ये काम हमारे बस का है भी नहीं। फिर वो हंसकर फीके से लहजे में बोला, चलो कल से फिर मुलाजमत तलाश करते हैं। कमाल ने चौंक कर इसे देखा और बोला, यार ये तो बहुत मुश्किल है। महज इस खबर से कि मैं बिजनेस शुरू करने वाला हूँ, घर के हर फर्द के चेहरे पर खुशी की चमक है। अब्बा भी मुतमईन है। मैं इन लोगों को फिर से मायूसियों के अंधेरों में धकेल दूं? मेरा हाल तो ज्यादा खराब है यार, अमजद ने कहा। मैंने तो अपनी बहन समीना की ससुराल वालों की शादी की तारीख भी दे दी है। मैं तो कहीं गायब हो जाऊंगा। तुम्हारे गायब होने से क्या मसला हल हो जाएगा? कमाल ने कहा। तुम्हारे वालिदैन को जिल्लत उठाना पड़ेगी। समीना की मंगनी टूटी तो वो खुद टूट कर रह जाएगी। तो फिर क्या करें यार? अमजद झुंझुलाकर बोला। कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, कमाल ने पुरख्याल अंदाज में कहा। यार शाम को वहीं होटल में मिलते हैं, अमजद ने कहा। इस वक्त तो मैं घर का सौदा लेने निकला था। अमजद से रुखसत होकर कमाल घर पहुंचा तो गफ्फार चाचा को देखकर उसका मूड ऑफ हो गया। गफ्फार चाचा अब्बा के दूर परे के रिश्तेदार थे। इनके वालिद कई बड़े सरकारी महकमों में मुख्तलिफ चीज़ें सप्लाई करते थे। ख़ास तौर पर उन्होंने जंग के ज़माने में बहुत माल कमाया था। गफ्फार चाचा ने पहले मामूली ठेकों से काम शुरू किया, फिर वो देखते ही देखते बिल्डर बन गए। कमाल ने इन्हें सलाम किया तो वो बोले, हाँ भाई कमाल, तुमने कहीं मुलाजमत की या अभी तक फारिग घूम रहे हो? कमाल तो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का बिजनेस शुरू करने वाला है भाईजान, अब्बा ने फखरी अंदाज में कहा। एक्सपोर्ट इम्पोर्ट? गफ्फार चाचा के लहजे में तंज था। फिर वो बोले, जलाल मियाँ, आजकल मेरा हाथ कुछ तंग है, तुम अगर। जी हाँ भाईजान, अब्बा ने जल्दी से कहा। बस कमाल का बिजनेस शुरू हो जाए, मैं आपकी एक एक पाई लौटा दूंगा। कमाल बुरी तरह चौंक उठा। तो क्या अब्बा ने इस छिछोरे आदमी से पैसे कर्ज लिए हैं? इसने तल्ख लहजे में कहा। अब्बा, आपको कर्ज लेने की क्या जरूरत पेश आ गई? आप तो कर्ज के बहुत खिलाफ हैं। तुम्हारे अब्बा ने तुम्हारी तालीम के लिए कर्ज लिया था मियाँ, गफ्फार चाचा ने फिर तंज किया। इन्हें क्या मालूम था कि तुम पढ़ने लिखने के बावजूद निकम्मे रहोगे। कितना कर्ज है आपका? कमाल ने दुरुस्त लहजे में पूछा। तुम तो यूं पूछ रहे हो जैसा मेरा कर्ज अभी चुका दोगे, गफ्फार चाचा ने तहकीर आमेज लहजे में कहा। तुम बीच में मत बोलो कमाल, अब्बा ने कमाल को डांटा। ये मेरा और भाईजान का मामला है। कैसे न बोलूं अब्बा, कमाल ने कहा। मुझे मालूम तो हो कि इनका कितना कर्ज है, चुकाना तो मुझे ही है ना। वाह भाई वाह, गफ्फार चाचा ने फिर तंज किया। बेटा हो तो ऐसा। कमाल मियाँ, तुम्हारे अब्बा मुझसे अब तक 2 लाख रुपया ले चुके हैं। इस रकम पर अगर सालाना इंटरेस्ट लगाया जाए तो कर्ज की रकम 5 लाख से भी ज्यादा बनती है, कमाल ने तल्ख लहजे में कहा। तो क्या आप हमसे सूद लेंगे? तोबा तोबा, सूद कौन कमबख्त ले रहा है, गफ्फार चाचा ने कहा। ये तो मुनाफा है। ये रकम अगर मैं इतने अरसे से बैंक में रखता तो वहां से मुझे इससे कहीं ज्यादा मुनाफा मिलता। सूद को मुनाफा, इंटरेस्ट या मार्कअप कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता। सूद तो सूद ही रहता है।
इसका मतलब है कि मैं सूदखोर हूँ? चलो यूं ही सही, अब 1 हफ्ते के अंदर अंदर मेरी रकम अदा कर दो सूद समेत, वरना। कमाल ने फिपर कर पूछा। वरना तुम्हारे अब्बा जानते हैं कि क्या होगा। 1 हफ्ता 7 दिन, गफ्फार चाचा ने कहा और उठ खड़े हुए। भाईजान, भाईजान आप बैठें तो सही, अब्बा ने कहा। मैं अगले हफ्ते फिर आऊँगा, गफ्फार चाचा ने तल्ख लहजे में कहा और बाहर निकल गए। अब्बा इनके पीछे लपके, लेकिन वो अपनी गाड़ी में बैठ चुके थे। अब्बा बोझल कदमों से वापस आ गए और बोले, कमाल, तुम्हें इस मामले में दखल अंदाजी नहीं करना चाहिए थी। अब्बा, आखिर आपने मुझसे क्यों छुपाया? कर्ज की रकम तो मैं ही चुकाऊंगा। फिर वो चौंक कर बोला, और वो सूदखोर धमकी क्या दे रहा था? क्या हो गया अब्बा? बेटा, गफ्फार इतनी सखी नहीं है कि मुझे यूं ही लाखों रुपया दे देगा। इसने मुझसे मकान के कागजात रखवा लिए थे। क्या? कमाल ने हैरत से कहा। आपने सिर्फ 2 लाख रुपए की खातिर मकान के कागजात इसके हवाले कर दिए? मेरे पास और कोई रास्ता भी तो नहीं था बेटा, अब्बा के लहजे में बेबसी थी। मैं अगर इससे कर्ज न लेता तो क्या करता? मैंने यही सोचा था कि तुम्हारी मुलाजमत के बाद इसे कर्ज वापस कर दूंगा। अब्बा के लहजे की बेचारगी देखकर कमाल को तरस आ गया। उसने कहा, आप परेशान न हो अब्बा, मैं गफ्फार की एक एक पाई चुका दूंगा। वो इतनी आसानी से हमारा मकान हजम नहीं कर सकेगा। बेटा, अब तुम ही इस मुसीबत से छुटकारा दिला सकते हो, अब्बा ने भर्राई हुई आवाज में कहा। इस दिन 8 तारीख थी, गोया इन्हें ठीक 2 दिन बाद अपने प्लान पर अमल करना था। वो शाम को प्रोग्राम के मुताबिक होटल पहुंच गया। अमजद और अक्कू वहां पहले से मौजूद थे। आओ यार, तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे, अमजद ने कहा। सब कुछ फाइनल हो चुका है, हमने इस इलाके की रेकी कर ली है, बैंक को अंदर से देख लिया है, अब सिर्फ गाड़ी बाकी है, अक्कू ने कहा। वो मैं 10 तारीख की सुबह उठाऊंगा। यार, इसमें भी रिस्क है, कमाल ने पुरतशवीश लहजे में कहा। अगर मालिक ने फौरन ही गाड़ी की रिपोर्ट दर्ज करा दी तो? ऐसा नहीं होगा, अक्कू मुस्कुराया। मैं कई दिन से मुख्तलिफ पार्किंग लॉट का जायजा ले रहा हूँ। वहाँ ज़्यादातर ऑफिस हैं, लोग सुबह गाड़ी पार्क करते हैं तो फिर शाम को जाते वक्त ही इसे वहाँ से निकालते हैं। मेरा ख्याल था कि हम कोई गाड़ी रेंट पर हासिल कर लें, कमाल ने कहा। फिर वो खुद ही बोला, नहीं यार, रेंट कार वाले तो जमानत और शनाख्ती कार्ड के बगैर गाड़ी देते ही नहीं। यार, ये रिस्क तो हमें लेना ही पड़ेगा, अमजद ने कहा। फिर वो बोला, हथियार तो हमारे पास मौजूद हैं, गाड़ी में भी कोई अखराजात नहीं होंगे। अजीम के दिए हुए पूरे 2 लाख हमें बचेंगे। इन 2 लाख को 3 हिस्सों में तकसीम करो, कमाल ने कहा। वो मैं पहले ही कर चुका हूँ, अमजद मुस्कुराया। हम में से हर आदमी के हिस्से में 65,000 रुपये आएंगे। 5,000 विग्स, चश्मों और टोपियों के लिए काफ़ी होंगे। फिर वो हंसकर बोला, यार, आज किसी बेहतरीन जगह पर मगज नहारी ना खाई जाए? ख्याल तो अच्छा है, कमाल ने कहा। वो तीनों वहां से उठ गए। सब इंस्पेक्टर नासिर अपने कमरे में दाखिल हुआ तो टेलीफोन की घंटी बज रही थी। उसने रिसीवर उठाकर कहा, यस, नासिर स्पीकिंग। इंस्पेक्टर साहब, दूसरी तरफ से आवाज आई, तुम्हारे महल्ले में 2 पार्टियों में तसादुम हो गया है, दोनों तरफ के लोग जख्मी हुए हैं। मुझे खदशा है कि झगड़ा मजीद बढ़ेगा, क्योंकि दोनों पार्टियों के लोगों ने अपनी मदद के लिए मजीद लोगों को बुलाया है। आप कहाँ से बोल रहे हैं? अपना एड्रेस और नाम लिखवाइए। उसने राइटिंग पैड अपनी तरफ घसीटा और एड्रेस नोट करने लगा। फिर वो बोला, जमील साहब, आप फिक्र मत करें, मैं 10 मिनट में वहाँ पहुँच रहा हूँ। उसने रिसीवर रखा और अपनी टोपी उठाकर बाहर निकल आया। सब इंस्पेक्टर नासिर इन अफसरों में से था जो वाकई आवाम की खिदमत करने के लिए पुलिस के हिस्से में आते हैं। वो दूसरे अफराद की तरह टाल मटोल से काम नहीं लेता था कि इस वक्त थाने में कोई मोबाइल वैन नहीं है या नफरी ही कम है। उसने फौरी तौर पर पुलिस पार्टी तश्कील दी और हंगामी तौर पर जाए वारदात की तरफ रवाना हो गया। जब से नासिर इस पुलिस स्टेशन में आया था, इलाके में जुराइम कम हो गए थे। वो मुकमुका का सिरे से कायल ही नहीं था। इसकी इस रविश से जुराइम पेशा अफराद तो परेशान थे ही, पुलिस स्टेशन के दूसरे अफसरान भी आजिज थे। इलाके का SHO दिलावर तो इसे वहां से ट्रांसफर करने के लिए हर जतन कर रहा था। कमाल ने बहुत दिन बाद नया जोड़ा पहना था। वो अपने भाई बहनों के लिए भी नए कपड़े लेकर आया था। अब्बा को नया चश्मा बनवा कर दिया था। अम्मा के लिए बेहतरीन ऊनी शॉल लाया था। इस दिन घर में भी अच्छा खाना पका था।
اس نے ابا کو یہ کہہ کر مطمئن کر دیا تھا کہ اگلے ماہ سے میں کام شروع کر دوں گا۔ میرے دوست نے اس سلسلے میں کچھ پیسے بھیجے ہیں۔ بیٹا، اس نے جس کام کے لیے پیسے بھیجے ہیں پہلے وہ کرو، فضول خرچی مت کرو، ابا نے کہا۔ فضول خرچی کہاں ابا؟ کمال نے کہا۔ کچھ رقم تو اس نے میرے ذاتی اخراجات کے لیے بھیجی ہے، باقی پیسے تو میں نے بینک میں جمع کرا دیے ہیں، اس نے نیا جوتا پہنتے ہوئے کہا۔ اس قسم کے قیمتی جوتے کی خواہش نہ جانے کب سے اس کے دل میں تھی۔ ریبین کا چشمہ لگا کر تو اس کی شخصیت مزید نکھر گئی۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑا ہوا تو ایک لمحے کے لیے وہ خود کو بھی نہ پہچان سکا۔ وہ گھر سے نکلنے لگا تو اماں نے کہا، بیٹا رات کو جلدی آ جانا، ہم کھانے پر تمہارا انتظار کریں گے۔ اماں میں نہ جانے کب آؤں، کمال نے کہا۔ آپ لوگ کھانا کھا لیجیے گا، میرے انتظار میں بھوکا رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ گھر سے نکل کر چاچا غفور کی دکان پر پہنچا۔ چاچا بھی اسے اس حلیے میں دیکھ کر حیران ہو گئے اور بولے، کمال لگتا ہے تمہیں ملازمت مل گئی ہے۔ ملازمت نہیں چاچا، کمال نے ہنس کر کہا، میں اپنے ایک دوست کے ساتھ مل کر ایکسپورٹ امپورٹ کا بزنس شروع کر رہا ہوں۔ آپ بتائیں آپ کا کتنا حساب ہے؟ حساب تو ہوتا رہے گا بیٹا، چاچا غفور خوش ہو کر بولے، ابھی تو میں مصروف ہوں، رات کو آ کر حساب کر لینا۔ انہوں نے گولڈ لیف کا ایک پیکٹ کمال کو دیتے ہوئے کہا، ہاں تم رضوانہ کو کب سے پڑھاؤ گے؟ رضوانہ کو؟ ہاں میں نے آپ کو بتایا تو تھا کہ 2 دن میں مصروف رہوں گا، پرسوں سے میں اسے پڑھانا شروع کر دوں گا۔ وہ سگریٹ لے کر آ کے پڑھ گیا۔ پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق وہ ٹہلتا ہوا بس اسٹاپ پر پہنچا۔ اس نے کلائی پر بندھی ہوئی نئی اور قیمتی گھڑی میں وقت دیکھا۔ ابھی امجد کے آنے میں 10 منٹ باقی تھے۔ وہ مزے سے سگریٹ پیتا رہا۔ اسے وہاں کھڑے ہوئے 5 ہی منٹ ہوئے تھے کہ امجد اور اکو وہاں پہنچ گئے۔ امجد کی بھی سجدت نرالی تھی، اس نے بھی قیمتی جینز اور ٹی شرٹ پہن رکھی تھی۔ اکو البتہ اسی حلیے میں تھا، میلی سی جینز، ٹی شرٹ اور کیپ، پیروں میں وہی پرانے جوگرز تھے۔ یار بس کا انتظار کون کرے؟ امجد نے کہا، میں ٹیکسی پکڑ لیتا ہوں۔ وہ ٹیکسی پکڑ کر گلشن اقبال کی طرف روانہ ہو گئے۔ عظیم نے حسب معمول انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور تھرماس سے چائے انڈیلنے لگا۔ آج وہ کچھ بسکٹ اور سموسے بھی لے کر آیا تھا۔ چائے سے فارغ ہونے کے بعد عظیم نے سگریٹ سلگایا اور بولا، تم لوگوں کی تیاریاں مکمل ہیں؟ ہاں ہم نے تیاری کر لی ہے، کمال نے جواب دیا۔ ہتھیاروں کا کیا ہوا؟ کمال نے کچھ بولنا چاہا لیکن اس سے پہلے اکو بول اٹھا، ہم وہاں زیادہ ہتھیار لے کر نہیں جائیں گے، صرف ایک ٹیٹی کافی ہے۔ ایک ٹیٹی سے کام چل جائے گا؟ عظیم نے خشک لہجے میں پوچھا۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، اکو نے بھی اسی لہجے میں جواب دیا۔ ہم وہاں ایک ٹیٹی لے کر جائیں یا پورا توپ خانہ لے کر جائیں؟ تمہیں میں نے پہلے تو ان لوگوں کے ساتھ نہیں دیکھا، عظیم نے درست لہجے میں کہا۔ تو اب دیکھ لو، اکو کا لہجہ بھی تلخ تھا۔ یہ بھی تمہارا مسئلہ نہیں ہے کہ واردات میں کتنے آدمی شامل ہوتے ہیں، ویسے بھی ہمارے گروپ کا ایک آدمی پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے۔ تم نے وہ خبر تو ٹی وی پر بھی دیکھی ہوگی اور اخبارات میں بھی پڑھی ہوگی۔ ہاں میں نے وہ خبر دیکھی تھی، عظیم نے کہا۔ پھر امجد سے بولا، یہ تم کسے لے آئے ہو؟ اسے تو بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے۔ اے مسٹر، اکو نے کہا، ہم یہاں تہذیب یا اخلاق کی تربیت کے لیے نہیں آئے ہیں۔ تم جس انداز میں بات کرو گے اسی انداز میں جواب بھی ملے گا۔ اکو تم خاموش ہو جاؤ، کمال نے کہا۔ پھر وہ عظیم سے بولا، یار تم ہی کچھ خیال کر لو، تمہیں اکو سے اس لہجے میں بات نہیں کرنا چاہیے تھی۔ گاڑی کا بندوبست ہو گیا؟ عظیم نے کمال کی بات کا جواب دینے کے بجائے سوال کیا۔ گاڑی کا بندوبست صبح ہو جائے گا، اکو نے کہا، اس کی فکر مت کرو۔ کیوں؟ کیا تمہارے باپ کا شو روم ہے؟ باپ تک جاتا ہے؟ اکو نے بفر کر کہا اور کھڑا ہو گیا۔ اکو، کمال گھبرا گیا، میری بات سنو، دیکھو۔ امجد بھی جلدی سے کھڑا ہو گیا اور اکو کو پکڑنے لگا۔ اکو نے جھٹکا دے کر خود کو چھڑایا اور بولا، میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، اس نے میرے باپ کا نام کیوں لیا؟ غلطی ہو گئی اس سے، امجد نے کہا، اس کی طرف سے میں معافی مانگتا ہوں۔ اسے معاف کر دو اکو، کمال نے بھی خوش آمدانہ لہجے میں کہا۔ اس سے کہو کہ معافی مانگے، اکو نے تند لہجے میں کہا، ورنہ سارا پروگرام رکھا رہ جائے گا۔ یار میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ عظیم بھی اکو کے جنونی رویے سے کچھ ڈر گیا۔ معافی مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس سے انسان چھوٹا نہیں ہو جاتا۔ میں معافی چاہتا ہوں یار، عظیم نے کھسیانہ ہو کر کہا۔
उस समय मेरे मुंह से एक बात निकल गई थी, तुम्हारा बाप भी मेरे लिए इतना ही काबिल एहतराम है जितना तुम्हारे लिए है। अजीम के कशीदा असाब ठीले पड़ गए। वो सोफे पर बैठकर गहरी गहरी सांसें लेने लगा। तुम जाकर मुंह हाथ धो लो, कमाल ने अक्कू से कहा, इससे तुम्हारा गुस्सा कुछ ठंडा होगा। अक्कू उठा तो अजीम ने कहा, बाथरूम कॉरिडोर के आखिरी सिरे पर है। इसके जाने के बाद अजीम ने अमजद से कहा, ये किस जंगली को ले आए हो? ये तुम लोगों को भी मरवाएगा। ऐसी कोई बात नहीं है, कमाल ने कहा, बस इसका बाप इसकी कमजोरी है। कोई इसके बाप को बुरा कहे वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। खैर तुम जानो। अक्कू मुँह हाथ धोकर वापस आया तो वो खासा नॉर्मल था। उसने अजीम से कहा, मैंने गुस्से में तुम्हें कुछ ज़्यादा ही कह दिया, अब इस बात को भूल जाओ। अजीम ने हंसकर कहा, हाँ तुम लोग किस वक्त बैंक में दाखिल होगे? हम ठीक 1:30 बजे बैंक के अंदर होंगे, कमाल ने कहा। हाँ वही वक्त बेहतरीन है। अजीम मुस्कुराया। हाँ तुम लोग वारदात के बाद यहाँ नहीं आओगे? यहाँ नहीं आएंगे, कमाल ने हैरत से कहा। तो फिर कहाँ जाएंगे? मैंने इसके लिए एक और महफूज जगह का इंतखाब किया है। सफूरत चौरंगी से आगे नौरीन कॉम्प्लेक्स के नाम से एक 12 मंजिला इमारत ज़ेर तामीर है। हाँ मैंने वो इमारत देखी है, अमजद ने कहा। आजकल वहाँ काम रुका हुआ है, बल्कि गुज़िश्ता 1 महीने से वहाँ काम नहीं हो रहा है। तुम लोग रकम लेकर वहीं पहुँच जाना। वो बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स है और वहाँ सिर्फ एक चौकीदार होता है। इसे मैं पहले ही किसी बहाने से वहाँ से हटा दूंगा। इस बिल्डिंग में दाखिले के 3 रास्ते हैं, इनमें अभी तक गेट नहीं लगे हैं। लकड़ी के आरसी गेट लगा दिए गए हैं, इन्हें खोलकर हम आसानी से अंदर दाखिल हो सकते हैं। किस दरवाजे से अंदर जाओगे? अक्कू ने संजीदगी से पूछा। किसी भी दरवाजे से अंदर आ जाओ, अजीम ने कहा। असल मकसद तो जीने तक पहुंचना है। इस बिल्डिंग में जीना भी एक भी नहीं होगा, अक्कू ने सर लेजे में कहा। आखिर हम कहाँ भटकते रहेंगे? मैं तुम लोगों से पहले वहाँ पहुँचूंगा और मोबाइल फ़ोन पर तुमसे रब्ता रखूंगा। आखिर इस वीराने में जाने की ज़रूरत ही क्या है? अमजद ने कहा। इस किस्म के काम वीरानों ही में होते हैं, अजीम मुस्कुराकर बोला। फर्ज करो हम रकम लेकर कहीं गायब हो जाएं, अमजद ने हंसकर कहा। अजीम ने उसकी तरफ देखा और संजीदगी से बोला, ये तो कभी सोचना भी मत, हम सिर्फ फर्ज कर रहे हैं। अमजद ने कहा, तुम इतने परेशान क्यों हो गए? मैं कभी परेशान नहीं होता, अजीम ने कहा। मैं सिर्फ तुम्हें बता रहा हूँ कि ऐसा सोचना भी मत। यार अब तो सोच लिया है, अक्कू ने कहा। हम सारी रकम लेकर गायब हो गए तो तुम क्या करोगे? अजीम संजीदा हो गया। मैं पहले टीवी पर खबरें देखूंगा। आजकल तो मामूली सी खबर को भी ब्रेकिंग न्यूज़ बना दिया जाता है। ये तो बहुत बड़ी खबर होगी और वाकई ब्रेकिंग न्यूज़ होगी। तुम लोग अगर इस वारदात में कामयाब रहे तो मैं 2 घंटे तक तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। रास्ते में कहीं ट्रैफिक जाम भी हो सकता है, तुम्हारी गाड़ी का टायर पंचर भी हो सकता है। ये 2 घंटे मैंने इसलिए दिए हैं। इसके बाद मैं इलाके के पुलिस स्टेशन को गुमनाम टेलीफोन करूंगा और तुम लोगों के बारे में पुलिस को सब कुछ बता दूंगा। हमारे साथ कोई हादसा भी पेश आ सकता है, कोई और वजह भी हो सकती है, अक्कू ने कहा। इस सूरत में बात दूसरी है, तुम लोग मुझे मोबाइल फ़ोन पर इतला तो दे सकते हो ना? इसकी बात पर कमाल ने कहा लगाया और बोला, यार हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है। हमारे साथ काम कर रहे हो तो फिर हम पर एतबार भी कर लो। बेतबारी की बात तो अमजद ने की थी। फिर वो हंसकर बोला, यार हम भी किस बहस में पड़ गए, हमें वाकई एक दूसरे पर एतबार करना चाहिए। कमाल उठ खड़ा हुआ और बोला, अब तुमसे कल मुलाकात होगी इस अधूरी बिल्डिंग में। अजीम ने गोया इन लोगों को एक मर्तबा फिर याद दिलाया। वो लोग वहाँ से रुखसत हुए तो अक्कू बेहद फिक्रमंद था। उसने कहा, यार मुझे ये आदमी अच्छा नहीं लगा। हम जो काम करने जा रहे हैं इसमें अच्छे लोग कहाँ से आएंगे? कमाल ने तंजिया लहजे में कहा। नहीं यार, अक्कू ने कहा, हर काम के कुछ उसूल होते हैं। एक तो इसका रवैया हकमाना है, यूं जैसे बैंक इसकी मीरास हो और वो हमें लूटने का हुक्म दे रहा हो। फिर ये कि वो कुछ करे बगैर 60% लेगा। आखिर क्यों? ये सब तो पहले सोचने वाली बातें थीं, अमजद ने कहा। इस वक्त हम लोग इतने परेशान थे कि इसकी हर शर्त मानते गए। वैसे अब भी हम घाटे में नहीं रहेंगे। यार मुझे बहुत भूख लगी है, कहीं बैठकर खाना खाते हैं, अक्कू ने कहा। आज खाने पर घर वाले मेरा इंतज़ार करेंगे,
کمال نے کہا تم لوگ کھانا کھا لو، میں تو گھر جا کر کھاؤں گا، آج میں نے اماں سے خاص طور پر قیمہ کریلے بنوایا ہے۔ ٹھیک ہے، میں اور اکو آج پھر نہاری کھا لیں گے، امجد نے کہا۔ ان لوگوں کے قریب سے ایک رکشا گزرا تو امجد نے اسے روک لیا۔ کمال گھر میں داخل ہوا تو گھر کا ہر فرد اس کے انتظار میں بیٹھا تھا۔ اماں اسے دیکھ کر خوش ہو گئیں اور بولی مجھے یقین تھا بیٹا، تو رات کے کھانے کے وقت ضرور آئے گا۔ پھر وہ بولی نورین جلدی سے بھائی کے لیے گرم گرم روٹی ڈال دے اور کھانا نکال۔ ایک عرصے بعد کمال نے اپنے گھر والوں کے ساتھ اتنے اچھے ماحول میں کھانا کھایا تھا۔ انہیں خوش دیکھ کر اسے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ اس کے ضمیر پر جو بوجھ تھا وہ بھی گھر والوں کے دمکتے چہرے دیکھ کر کم ہو گیا تھا۔ کھانے کے بعد اس کی بہن نے کہا بھیا آپ نے ایک دفعہ وعدہ کیا تھا کہ مجھے آئس کریم کھلائیں گے، اب بھائی کا پیچھا چھوڑ دے، بہت رات ہو گئی ہے اور کمال تھکا ہوا بھی ہوگا۔ کہاں اماں؟ نورین نے کہا ابھی تو صرف 11 بجے ہیں، ابھی تو بازار میں خوب رونق ہوگی۔ چل تو بھی کیا یاد کرے گی؟ کمال نے کہا میں تجھے آئس کریم کھلا ہی دوں، پھر موقع ملے نہ ملے۔ اس نے اپنے چھوٹے بھائی اعجاز کو بھی ساتھ لے لیا۔ ان کے محلے میں تو ڈھنگ کی کوئی دکان تھی نہیں۔ اس نے رکشا پکڑا اور گلستان جوہر چلا گیا۔ آئس کریم کھاتے ہوئے اس نے بتایا کہ چاچا غفور بھی اپنی بیٹی کو ٹیوشن پڑھانے کا کہہ رہے تھے۔ رضوانہ کو؟ نورین نے چونک کر کہا بھیا وہ پڑھے بڑھے گی نہیں، آپ فضول میں بدنام ہوں گے۔ کیا مطلب؟ کمال نے پوچھا۔ رضوانہ کو پڑھنے سے زیادہ فلمی رسالوں اور گانا سننے میں دلچسپی ہے، وہ ہر وقت اسی چکر میں رہتی ہے کہ کون سا کپڑا بناؤں، کس ڈیزائن کا ہو، چپل اور سینڈل کہاں سے خریدوں۔ وہ ہر 2-4 مہینے بعد تو اپنا موبائل بدل دیتی ہے، وہ کیا خاک پڑے گی؟ میں اب چاچا غفور سے وعدہ کر چکا ہوں، کمال نے کہا، اسے پڑھانا تو پڑے گا، ذرا محتاط رہیے گا، کہیں وہی آپ کو نہ پڑھا دے۔ تم کچھ زیادہ ہی نہیں بولنے لگی ہو، کمال نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ میں تو آپ کو احتیاط کا مشورہ دے رہی ہوں۔ پھر وہ آہستہ سے بولی ایک بات بتاؤں، رضوانہ آپ کو پسند کرتی ہے۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کمال نے کہا۔ اچھا آپ ناراض نہ ہوں، نورین جلدی سے بولی، میں تو آپ کے بھلے کے لیے ہی کہہ رہی تھی۔ ہاں بھائی، اعجاز نے کہا، رضوانہ باجی مجھ سے بھی بہانے بہانے سے آپ کے بارے میں پوچھتی رہتی ہیں۔ میرے خیال میں اب گھر چلیں، کمال نے کہا، اور ہاں اماں اور ابا کے لیے بھی آئس کریم لے لیتے ہیں۔ وہ لوگ واپس پہنچے تو اماں پریشانی کے عالم میں دروازے پر کھڑی تھیں۔ کمال انہیں دروازے پر دیکھ کر چونک اٹھا اور بولا خیریت تو ہے اماں، آپ اتنی پریشان کیوں ہیں؟ بیٹا تمہارے ابا کی طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، میں اس خیال سے باہر آ گئی تھی کہ جاوید سے تمہیں ٹیلی فون کرواؤں گی۔ کمال ان کی بات سنے بغیر اندر بھاگا۔ ابا کی حالت واقعی بہت خراب تھی، ان کا چہرہ پسینے میں تر تھا اور اس پر شدید اذیت کے آثار تھے۔ وہ ہولے ہولے کرا رہے تھے۔ کیا ہوا ابا؟ کمال نے گھبرا کر پوچھا۔ بیٹا میرے سینے اور ہاتھ میں بہت شدید درد ہو رہا ہے، ابا نے کراتے ہوئے کہا، مگر تم پریشان نہ ہو، میں نے بام لگا لیا ہے، ابھی تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اماں، نورین اور اعجاز بھی پیچھے پیچھے آ گئے۔ کمال نے اماں سے کہا آپ ابا کے کپڑے بدلوائیں، میں ٹیکسی لے کر آتا ہوں، ابا کو اسپتال لے جاؤں گا۔ وہ بھاگتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسپتال جاتے ہوئے ابا کی حالت مزید بگڑ گئی۔ وہ تکلیف کی شدت سے بری طرح کرانے لگے اور انہوں نے سر اماں کی گود میں رکھ دیا۔ کمال نے مضطرب ہو کر ابا کو دیکھا اور پھر ٹیکسی والے سے کہا یار تم ذرا تیز نہیں چل سکتے، ابا کی حالت بہت خراب ہے۔ میں تو پہلے ہی 90 اور 100 کی اسپیڈ سے چل رہا ہوں، ٹیکسی ڈرائیور نے کہا، اس ٹریفک میں اس سے زیادہ تیز نہیں چل سکتا، بس ہم اسپتال پہنچنے ہی والے ہیں۔ اسپتال میں وارڈ بوائز ابا کو اسٹریچر پر ڈال کر اجرت میں ایمرجنسی روم کی طرف لے گئے۔ کمال اور اماں کوریڈور میں انتظار کرنے لگے۔ 1 گھنٹے کے جان لیوا انتظار کے بعد ڈاکٹروں نے کمال کو بتایا کہ ہم نے مریض کو ICU میں منتقل کر دیا ہے، آپ انہیں پر وقت یہاں لے آئے، لیکن ان کی حالت خطرے سے باہر نہیں ہے، آئندہ 24 گھنٹے ان کے لیے بہت اہم ہیں، آپ لوگ ان کے لیے دعا کریں۔ ڈاکٹر صاحب، اماں نے کہا، میں ان سے مل سکتی ہوں؟ ان کے لہجے میں خوشامد تھی۔ ابھی تو آپ ان سے نہیں مل سکتی، وہ اس وقت ICU میں ہیں۔ پھر کمال سے بولا آپ ذرا میرے ساتھ آئیں۔ وہ کمال کو اپنے کمرے میں لے گیا اور بولا آپ مریض کے بیٹے ہیں؟ جی ہاں، کمال نے کہا، میں نے آپ کی اماں کے سامنے بتایا نہیں، مریض کی حالت بہت خراب ہے، اگر وہ آئندہ 24 گھنٹے تک سروائیو کر گئے تو پھر کچھ امید کی جا سکتی ہے،
اس نے ایک پرچے پر کمال کو دوائیں لکھ کر دیں اور بولا، فوری طور پر یہ دوائیں لے آئیں، یہ دوائیں اس وقت ہمارے اسٹاک میں نہیں ہیں۔ کمال نے خاموشی سے پرچہ لے لیا اور باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اماں اور کمال نے وہ رات آنکھوں میں کاٹ دی۔ ڈاکٹر وقفے وقفے سے مختلف دوائیں منگواتے رہے۔ کہنے کو وہ سرکاری اسپتال تھا اور پاکستان کا سب سے بڑا امراض قلب کا مرکز تھا، لیکن غریب آدمی کے لیے اس کے اخراجات برداشت کرنا بھی ممکن نہیں تھا۔ کمال نے اندازہ لگایا، رات سے اب تک اس کے 3,000 روپے کے قریب خرچ ہو چکے تھے۔ ایک لمحے کو اسے خیال آیا کہ کہیں اس حرام کی کمائی کی وجہ سے تو ابا کی طبیعت نہیں بگڑی۔ اس کمائی پر اسے یاد آیا کہ آج 10 تاریخ ہے اور انہیں کارروائی کرنا ہے، لیکن وہ ابا کو اس حال میں چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا۔ اسی وقت ڈاکٹر باہر نکلا اور بولا، مسٹر کمال، آپ کے والد کی حالت مزید بگڑ گئی ہے۔ ہم اپنی سی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کی حالت سنبھلنے میں نہیں آ رہی۔ پھر ڈاکٹر کچھ توقف کے بعد بولا، انہیں سانس کی تکلیف بھی ہے؟ جی ہاں ڈاکٹر صاحب، سانس کی تکلیف تو ابا کو کئی سال سے ہے، بس آپ لوگ دعا کریں۔ یہ کہہ کر ڈاکٹر آگے بڑھ گیا۔ کمال کی نظروں میں دنیا اندھیر ہو گئی۔ اماں کو اس بارے میں کچھ علم نہیں تھا، وہ اس وقت باتھ روم گئی ہوئی تھیں۔ کمال ابھی اماں کو بتانا بھی نہیں چاہتا تھا۔ اس نے سوچا کہ پہلے میں امجد کو بتا دوں کہ آج میں ان کا ساتھ نہیں دے سکوں گا۔ اس نے سیل فون جیب سے نکالا اور کوریڈور کے نسبتاً پرسکون گوشے میں جا کر امجد کا نمبر ملا لیا۔ دوسری طرف بیل بجتی رہی، لیکن امجد کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے گھڑی دیکھی، ابھی صرف 8 بجے تھے۔ ممکن ہے امجد اب تک سو رہا ہو۔ کمال نے اکو کا نمبر ملایا۔ اس نے دوسری بیل پر فون اٹھا لیا اور بولا، جی کمال بھائی۔ وہ شاید اس وقت گھر سے کہیں باہر تھا۔ پس منظر میں گاڑیوں کا شور سنائی دے رہا تھا۔ یار اکو، کمال نے کہا، میں آج تم لوگوں کا ساتھ نہیں دے سکوں گا۔ کیا مطلب کمال بھائی؟ اکو نے الجھن آمیز لہجے میں پوچھا۔ میرے ابا کو رات ہارٹ اٹیک ہوا ہے، کمال نے کہا۔ اس وقت بھی ان کی حالت خطرے سے باہر نہیں ہے۔ ابا کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے؟ اکو نے کہا۔ آپ ہو کہاں کمال بھائی؟ میں اس وقت ابا کے پاس کارڈیو میں ہوں، وہ ICU میں ہیں۔ امجد بھائی کو بتایا؟ اکو نے پوچھا۔ امجد فون ریسیو نہیں کر رہا ہے، کمال نے کہا۔ میں یہاں سے نزدیک ہی ہوں، 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، اکو نے کہا اور سلسلہ منقطع کر دیا۔ وہ 10 منٹ سے بھی کم وقت میں وہاں پہنچ گیا۔ وہ چہرے سے بہت پریشان لگ رہا تھا۔ اس نے آتے ہی پوچھا، انکل کی طبیعت اب کیسی ہے؟ ابھی تک ICU میں ہی ہیں، کمال نے کہا۔ تم نے تو رات سے کچھ کھایا بھی نہیں ہوگا، اکو نے کہا۔ میں تمہارے لیے کچھ کھانے پینے کا سامان لایا ہوں۔ کمال اور اکو اس وقت اسپتال کے لان میں تھے۔ کمال نے کہا، میرے ساتھ اماں بھی ہیں۔ کمال بھائی، اماں کو پریشان کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اکو نے کہا، ان سے کہو کہ گھر جا کر آرام کریں۔ پھر وہ اٹھتے ہوئے بولا، پہلے آپ لوگ ناشتہ کر لو۔ اماں کوریڈور میں ایک طرف بیٹھی تھیں۔ کمال انہیں وہاں سے لان میں لے آیا اور ان کے ساتھ ناشتہ کیا۔ اکو اس وقت کچھ فاصلے پر بیٹھا رہا۔ یہ کھانا کون لایا ہے؟ اماں نے پوچھا۔ اماں، میرا ایک دوست اکبر یہ سب کچھ لے کر آیا ہے۔ پھر اس نے اشارے سے اکو کو بلا لیا۔ اماں، یہ اکبر ہے، اس نے اکو کا تعارف کرایا۔ اکو نے اماں کو سلام کیا اور بولا، اماں جی، آپ گھر جا کر آرام کریں، انکل کی دیکھ بھال کے لیے ہم لوگ یہاں موجود ہیں۔ پھر کمال اور اکو نے زبردستی اماں کو وہاں سے بھیج دیا۔ اماں کے جانے کے بعد اکو نے کہا، ذرا ڈاکٹر سے ایک دفعہ پھر بات کر لیں۔ وہ وہاں سے اٹھا اور سیدھا ڈاکٹر کے روم میں گھس گیا۔ ڈاکٹر اس وقت بہت تھکا تھکا نظر آ رہا تھا اور روانگی کی تیاری کر رہا تھا۔ اس کی ڈیوٹی آف ہو چکی تھی۔ اکو نے کہا، ڈاکٹر صاحب، مجھے جلال صاحب کے بارے میں بات کرنا ہے۔ بھائی، میری ڈیوٹی آف ہو چکی ہے، اب ڈاکٹر سجادی آپ کو کچھ بتا سکیں گے۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ اکو درست لہجے میں بولا، ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ آپ کا دماغ بھی آف ہو گیا ہے کیا؟ آپ رات بھر یہاں تھے، آپ کو مریض کے بارے میں معلوم ہوگا یا دوسرے ڈاکٹر کو؟ میں نے کہا نا کہ میری ڈیوٹی آف ہو چکی ہے۔ ویسے ان کے مریض کی کنڈیشن بہت مخدوش ہے۔ مخدوش ہے تو اس کا کوئی علاج بھی تو ہوگا، اکو نے سخت لہجے میں کہا۔ ہم تو اپنی کوشش کر رہے ہیں، ڈاکٹر نے کہا۔ ہر مریض کی جان بچانا ہمارا فرض ہے۔ اچھی طرح علاج کریں ڈاکٹر صاحب، اکو نے کہا۔ پیسے کی فکر نہیں کرنا، آپ جو دوائی بھی بولو گے میں لا کر دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ باہر آ گیا اور کمال سے بولا، یار دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے، ماں باپ نہیں ملتے۔ باہر انہیں امجد دکھائی دیا۔
वो तेजी سے انہی کی طرف آ رہا تھا۔ اس نے آتے ہی پوچھا، اب کیسی طبیعت ہے انکل کی؟ حالت ابھی خطرے سے باہر نہیں ہے، کمال نے کہا۔ دعا کرو کہ ابا ٹھیک ہو جائیں۔ کمال کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انکل انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے کمال بھائی، اکو نے اسے تسلی دی۔ یار وہ ہمارے پروگرام کا کیا بنے گا؟ امجد نے جھجکتے ہوئے کہا۔ ان کے والد موت سے لڑ رہے ہیں اور تمہیں پروگرام کی فکر ہے؟ اکو نے تلخ لہجے میں کہا۔ یار ایسا کرو کہ تم لوگ میری بجائے کسی اور کو شامل کر لو، میں تو ابو کو چھوڑ کر جا نہیں سکتا۔ نہیں کمال بھائی، اکو نے جواب دیا، اگر آپ نہیں ہو تو پروگرام کینسل۔ پھر کوئی دوسرا آدمی ہمیں اتنی جلدی ملے گا کہاں سے؟ امجد نے کہا۔ اگر اکو کسی کا بندوبست… میں نے کہا نا، اکو نے کہا، پروگرام کینسل۔ کوئی ایسا آدمی ملنا بھی مشکل ہے جس پر اعتبار کیا جا سکے۔ اگر مل بھی جائے تو کمال بھائی کے بغیر ہم یہ کام نہیں کریں گے۔ میں اس وقت گاڑی اٹھانے والا تھا جب مجھے کمال بھائی کا فون ملا، میں نے اسی وقت ارادہ بدل دیا۔ یار عظیم سے بات کرنا پڑے گی، امجد نے جھجکتے ہوئے کہا۔ عظیم کوئی ہمارا باس نہیں ہے، اکو نے تلخ لہجے میں جواب دیا۔ اس کو بولو ہم آج واردات نہیں کر سکتے۔ پھر تو ہمیں 1 مہینے بعد ہی موقع ملے گا، امجد نے کہا۔ اس وقت تک عظیم انتظار کرتا بھی ہے یا نہیں؟ اگر انتظار کرتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم اس کے محتاج تو نہیں ہیں، ہم پھر کچھ اور سوچیں گے۔ میں عظیم سے بات کرتا ہوں، امجد نے کہا اور اپنا سیل فون نکال کر عظیم کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ دوسری طرف گھنٹی بجتی رہی لیکن عظیم نے فون نہیں اٹھایا۔ یار وہ تو فون اٹھا ہی نہیں رہا ہے، امجد نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم 10-15 منٹ بعد پھر اسے کال کرو۔ اگر وہ فون اٹھا لیتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں اٹھاتا تو ہم بھی خاموش ہو کر بیٹھ جائیں گے۔ جب اسے واردات کی کوئی اطلاع نہیں ملے گی تو پھر وہ خود ہی ہمیں کال کرے گا، اکو نے کہا۔ مجھے اس آدمی سے اب نفرت ہو گئی ہے۔ وہ کوئی بہت بڑا ماسٹر مائنڈ ہے کیا، جو لوٹ کی رقم میں سے 60% خود لے گا، وہ بھی بغیر کسی محنت کے؟ اسی وقت کمال کو نورین اور اعجاز نظر آئے۔ اماں نے گھر پہنچ کر ان دونوں کو بھیج دیا ہوگا۔ کمال اٹھ کر ان کے پاس چلا گیا۔ نورین اسے دیکھ کر رونے لگی اور بولی، بھیا ابا کیسے ہیں؟ ابا ٹھیک ہیں، تم پریشان مت ہو، میں ابا کے پاس جاؤں گا، اعجاز نے بچوں کی طرح ضد کی۔ ابا اس وقت ICU میں ہیں، کمال نے کہا۔ ابھی تو ان سے کوئی بھی نہیں مل سکتا، کل تک ڈاکٹر انہیں کمرے میں شفٹ کر دیں گے، پھر ہم سب ان سے ملیں گے۔ ہمارے گھر کے حالات بدلے بھی تو کب؟ نورین نے روتے ہوئے کہا۔ ابا سے یہ خوشی برداشت نہ ہوئی۔ کمال نے چور نظروں سے نورین کو دیکھا، وہ اسے کیا بتاتا کہ گھر کے حالات کیسے بدلے ہیں۔ بھیا آپ گھر جا کر آرام کریں، نورین نے کہا۔ ابا کے پاس میں اور اعجاز ہیں، تم بھلا کیا کرو گی؟ کمال نے کہا۔ اعجاز بھی ابھی بچہ ہے، ابا کو کسی بھی وقت کسی ایسی دوا کی ضرورت پڑ سکتی ہے جو یہاں نہیں ملے گی، پھر تم کیا کرو گی؟ ویسے بھی کسی لڑکی کا یہاں رہنا مناسب نہیں ہے، میں یہاں ہوں، میرے دوست ہیں، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، تم اطمینان سے گھر جاؤ اور ابا کی صحت کے لیے دعا کرو، کل صبح اماں کے ساتھ آ جانا۔ ہاں اماں کو ابھی مت یہاں آنے دینا، یہاں وہ بیچاری ساری رات بے آرام رہی ہیں، ایسا نہ ہو کہ ابا کو سنبھالتے سنبھالتے اماں ہی بیمار پڑ جائیں۔ کمال نے جیب میں ہاتھ ڈال کر 100 روپے کے کچھ نوٹ نکالے اور نورین کو دے کر بولا، فی الحال یہ رکھ لو، میں اماں کو پیسے دینا بھول گیا تھا، گھر میں راشن بھی تو نہیں ہے۔ نورین نے خاموشی سے پیسے رکھ لیے اور اعجاز کو لے کر وہاں سے روانہ ہو گئی۔ ان کے جانے کے بعد کمال پھر اکو اور امجد کے پاس آن بیٹھا۔ اس نے امجد سے پوچھا، عظیم سے بات ہوئی؟ امجد نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اسے پھر فون کیا تھا لیکن اس نے جواب ہی نہیں دیا۔ بس تو پھر اس پر لعنت بھیجو، کمال نے کہا۔ اب جو کچھ کریں گے ہم لوگ اپنے طور پر کریں گے۔ اچانک امجد کے سیل فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ اس نے اسکرین پر نظر ڈال کر کہا، عظیم کی کال ہے، بات کرو، کمال نے کہا۔ اسپیکر کھول دینا تاکہ ہم بھی اس کی بات سن سکیں۔ امجد نے کال ریسیو کر کے سیل فون کان سے لگا لیا۔ تم مجھے کال کیوں کر رہے تھے؟ عظیم نے درست لہجے میں پوچھا۔ ہمارے درمیان یہ طے ہوا تھا کہ تم مجھے واردات کی کامیابی کے بعد کال کرو گے۔ میں نے یہ بتانے کے لیے فون کیا تھا کہ ہم آج یہ کام نہیں کر سکتے۔ کیا؟ عظیم نے درست لہجے میں پوچھا۔ جب یہ کام تمہارے بس کا نہیں تھا تو تم لوگوں نے حامی کیوں بھری؟ یہ بات نہیں ہے عظیم،
امجد نے کہا، اصل میں کمال کے والد کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، وہ اس وقت ICU میں ہیں۔ یار، تو کمال وہاں کیا کر رہا ہے؟ وہ کچھ پیسے کما کر اپنے والد کا علاج اچھی طرح کرا سکتا تھا۔ اس صورت میں کمال بھائی کام کریں گے؟ اکو نے تلخ لہجے میں کہا، ان کے والد کی حالت خراب ہے، کسی محلے والے کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوا ہے، یہ تم لوگوں کا پرابلم تھا۔ عظیم نے سرد لہجے میں کہا، اگر کمال اس آپریشن میں شرکت نہیں کر سکتا تھا تو تمہیں کسی دوسرے آدمی کا بندوبست کرنا چاہیے تھا۔ یار، تم انسان ہو یا… اکو کوئی سخت بات کہتے کہتے رک گیا۔ ایک بات سن لو، ہم کمال بھائی کے بغیر یہ کام نہیں کریں گے۔ میں جانتا ہوں کہ آج کے بعد ہمیں یہ موقع اگلے مہینے ہی مل سکے گا۔ تم اس وقت تک انتظار کر سکتے ہو تو کرو، ورنہ اس ڈیل کو کینسل سمجھو۔ اور میں نے تم لوگوں کو ایڈوانس میں جو 2 لاکھ روپے دیے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ وہ پیسے تو ہم نے خرچ بھی کر دیے، بلکہ 50,000 کے مقروض بھی ہو گئے ہیں۔ اکو نے کہا، تم لوگ آج شام کو مجھ سے ملو۔ عظیم نے تہکمانہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، امجد نے جواب دیا، ہم 7 بجے تمہارے گھر پہنچ جائیں گے۔ اکو کوئی سخت جواب دینے والا تھا کہ امجد نے اشارے سے اسے روک دیا۔ دیکھو، تم لوگ میری وجہ سے اپنا پروگرام خراب مت کرو، کمال نے کہا۔ کمال بھائی، اکو نے کہا، اس کام میں ٹیم ورک ہوتا ہے، ٹیم کا ایک ممبر بھی کم ہو جائے تو بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ اس ٹیم میں رشید پہلے ہی کم ہو چکا ہے، اب ہم 2 آدمی کیا کر سکتے ہیں؟ ویسے بھی آج کا وقت تو گزر ہی گیا۔ عظیم اگر آئندہ ماہ کے لیے راضی ہوا تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم اپنے طور پر کوئی پلان بنائیں گے۔ ایک دفعہ یہ کام کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو اسے کریں گے ضرور، اس کے بغیر اب گزارا بھی نہیں ہوگا، امجد نے کہا۔ 1 گھنٹے بعد کمال پھر ڈاکٹر کے پاس گیا۔ اس نے ہنس کر کہا، کمال صاحب، مبارک ہو، آپ کے والد کی حالت اب خطرے سے باہر ہے، آج رات تک ہم انہیں ICU سے روم میں شفٹ کر دیں گے۔ اللہ تیرا لاکھ لاکھ احسان ہے، کمال نے کہا۔ ہاں، یہ کچھ ڈرپس اور میڈیسنز بھی آئیں گی۔ ڈاکٹر نے کمال کو ایک پرچہ تھما دیا۔ اکو نے زبردستی وہ پرچہ کمال سے لے لیا اور جا کر دوائیں لے آیا۔ وہ لوگ مزید 1 گھنٹے تک وہاں بیٹھے، پھر امجد جا کر کھانا لے آیا۔ کھانے کے بعد کمال نے کہا، اب تم لوگ بھی جاؤ، صبح سے میرے ساتھ خوار ہو رہے ہو، انکل کی طبیعت کے بارے میں بتاتے رہنا۔ امجد نے کہا، ابھی تو ہم عظیم سے ملنے جا رہے ہیں۔ عظیم بہت جھلایا ہوا تھا۔ اس نے امجد سے کہا، تم لوگوں نے میرا سارا پروگرام چوپٹ کر دیا، میرے تو کئی لاکھ روپے کا نقصان ہو گیا۔ تو ہم کیا کرتے؟ اکو نے کہا، کیا ہم 2 آدمی کارروائی کر لیتے؟ اب کیا کرنا ہے؟ امجد نے کہا، ہم ڈیل کینسل سمجھیں یا… میں حالات میں ایسا جکڑا ہوا ہوں کہ چاہتے ہوئے بھی یہ ڈیل کینسل نہیں کر سکتا۔ پھر وہ اکو سے بولا، بزنس میں دوستیاں اور رشتہ داریاں نہیں نبھائی جاتی، یہ بھی ہمارا بزنس ہی تو ہے، لیکن جب معاملہ باپ جیسے رشتے کا ہو تو بزنس بھی چھوڑنا پڑتا ہے، اکو نے سرد لہجے میں کہا۔ اب یہ مشن آئندہ ماہ کی 10 تاریخ کو ہوگا، اعظم نے کہا، لیکن اب میں اس میں کچھ تبدیلیاں کر رہا ہوں، اس مشن میں میرے 2 آدمی بھی شریک ہوں گے۔ ان کی کیا ضرورت ہے؟ امجد نے کہا، زیادہ افراد سے بھی مشن میں ناکامی کے امکانات ہوتے ہیں۔ نہیں، یہ ضروری ہے، اعظم نے کہا، 2 آدمی بینک کے عملے، گارڈز، پولیس والے اور کسٹمرز کو قابو میں نہیں رکھ سکتے۔ چلو، یوں ہی صحیح، امجد نے کہا۔ ایک بات کی وضاحت کر دوں، اکو نے کہا، لوٹ کے مال میں سے 60% ہمارا ہوگا، جیسا کہ پہلے ہی طے ہو چکا ہے۔ اب تم 2 آدمی بڑھا رہے ہو تو انہیں تم اپنے حصے میں سے ادائیگی کرو گے۔ عظیم چند لمحے تک اکو کو گھورتا رہا، پھر درست لہجے میں بولا، تم کچھ زیادہ ہی اسمارٹ بننے کی کوشش نہیں کر رہے ہو؟ بزنس میں تو نفع نقصان سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ اکو کا لہجہ بھی درست تھا۔ عظیم، امجد سے مخاطب ہوا، مجھے اس شخص کے ساتھ کام نہیں کرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم ڈیل کینسل کر رہے ہو، امجد نے کہا۔ کیا مطلب؟ عظیم جھلا کر بولا، اس آدمی کی خاطر تو میری برسوں کی دوستی بھول جاؤ گے؟ بزنس میں دوستیاں اور رشتہ داریاں نہیں نبھائی جاتی، امجد نے اسی کا جملہ اسے لوٹا دیا۔ اکو ٹھیک ہی تو کہہ رہا ہے، تم سے 60-40 کی ڈیل ہوئی تھی، تم نے کہا تھا کہ اگر ہم مزید کسی آدمی کا اضافہ کریں گے تو اسے اپنے حصے میں سے دیں گے، ہم تو وہی بات کر رہے ہیں جو تم کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، پھر ڈیل کو کینسل سمجھو، عظیم نے ببھر کر کہا۔ اوکے، امجد نے بے نیازی سے کہا، ہم یہ کام تمہارے بغیر بھی کر سکتے ہیں، تم یہ کام ضرور کرو، لیکن کسی اور جگہ، اس بینک کی طرف رخ بھی مت کرنا۔ کیوں؟
अक्कू ने तल्ख लहजे में कहा। वो बैंक तुम्हारी मीरास है क्या? यही समझ लो, असीम ने कहा। वहाँ अब कार्रवाई मेरे आदमी करेंगे। तुम्हें नाकामी होगी मास्टरमाइंड साहब। अक्कू का लहजा तंजिया था। मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगा। तुम क्या समझते हो कि मैं ऐसा होने दूंगा? असीम ने चुपते हुए लहजे में कहा। इसका भी एक हल है। तुम अभी इस बैंक को भूल जाओ, हम भी भूल जाते हैं। अक्कू उठते हुए बोला। चलो अमजद भाई, अब इस शख्स से मजीद कोई बात नहीं हो सकती। अमजद भी उठ खड़ा हुआ और दोनों बाहर की तरफ बढ़े। अचानक असीम ने कहा, ठहरो। अक्कू और अमजद जाते जाते रुक गए। सॉरी, मैं कुछ ज़्यादा जज्बाती हो गया था। असल में आज काम न होने से मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। कुछ उलझ कर रह गया हूँ। डील तो डील है, काम पहले की तरह ही होगा। बस फर्क ये है कि इस महीने की बजाय अगले महीने होगा। कोई नया आदमी इस मिशन में शामिल नहीं होगा। यार, तुम भी बाज़ औक़ात बहुत जज्बाती हो जाते हो, अमजद ने हंसकर कहा। ये तुम्हारी पुरानी आदत है। अच्छा, अब इस मौजू को छोड़ो, अजीम ने कहा। चलो चलकर कहीं खाते पीते हैं। आज मैं तुम लोगों को सी फूड खिलाता हूँ। क्लिफ्टन में एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है जहाँ सी फूड मिलता है। गुड, अमजद ने कहा। वो लोग बाहर आए तो अक्कू ने पूछा, तुम्हारी गाड़ी कहाँ गई? बेच दी यार, असीम ने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कहा। मुझे उम्मीद थी कि आज काम हो जाएगा। मैंने तो न्यूयॉर्क का टिकट भी बुक करा लिया था। न्यूयॉर्क? अमजद ने पूछा। हाँ यार, रकम मिलते ही मैं मुल्क छोड़ दूंगा। मेरे पासपोर्ट पर मल्टीपल वीज़ा लगा हुआ है। मैं किसी भी वक्त न्यूयॉर्क या लंदन का वीज़ा ले सकता हूँ। वो घर से निकलकर सड़क पर आए तो फौरन ही इन्हें एक टैक्सी मिल गई। अमजद ने सी फूड और साहिल समंदर के रेस्टोरेंट के बारे में सिर्फ सुना ही था। वहाँ का ख़ौफनाक माहौल इसे बहुत अच्छा लग रहा था। अक्कू इस माहौल से ज़्यादा मुतासिर नहीं था। खाने के बाद वो लोग कुछ देर वहाँ चहलकदमी करते रहे। अचानक अक्कू को कमाल के वालिद का ख्याल आया। उसने कहा, अमजद भाई, अब चलें, बहुत देर हो गई है। हाँ चलो, अमजद ने कहा। वो लोग वहाँ से सीधे अस्पताल पहुँचे। कमाल इन्हें लॉन ही में मिल गया था। वो बहुत खुश था। उसने कहा, यार, अमजद अब्बू की तबीयत अब पहले से बहुत बेहतर है। इन्हें आईसीयू से रूम में मुंतकिल कर दिया गया है। चलो, मैं भी अंकल से मिल लूँ, अमजद ने कहा। इस वक्त अम्मा और नौरीन इनके पास हैं। मैंने अब्बा के लिए प्राइवेट रूम का बंदोबस्त किया है। वहाँ वो बहुत आराम से हैं। फिर वो हंसकर बोला, ये सब अजीम के पैसों की वजह से हुआ है। अजीम के कौन से पैसे? अक्कू चिढ़कर बोला। यह हमारी मेहनत का मुआवजा है। वैसे भी वो मरतूज 40% हथिया लेगा। हाँ, तुम लोग अजीम से मिलने गए थे। ज़रा मुझे इस मुलाकात की तफसील तो बताओ। अक्कू ने शुरू से आखिर तक इसे हर बात की तफसील बता दी। यार, ये अजीम तो कुछ ज़्यादा ही कमीना और घटिया है, कमाल ने कहा। अक्कू ने कहा कि वो अगर दूसरे लोगों को शामिल करेगा तो इसे अपने हिस्से में से इन्हें अदायगी करना पड़ेगी। इस पर तो हत्थे से उखड़ गया। अमजद ने कहा, वैसे एक बात है, कमाल हंसकर बोला। ये बात इससे सिर्फ अक्कू ही कह सकता था। कमाल ने हंसकर कहा, हम लोग तो मुरव्वत में खामोश रहते। फिर वो कुछ सोचकर बोला, चलो अच्छा है, हमें 1 महीना और मिल गया। इस दौरान में हमें मज़ीद मालूमात हासिल हो जाएंगी। चलो ठीक है, मैं देखता हूँ अम्मा और नौरीन का क्या प्रोग्राम है, कमाल ने कहा और वहाँ से चला गया। यार, मैं ज़रा पानी पी लूँ। वहाँ मछली और झींगे खाकर प्यास कुछ ज़्यादा ही लग रही है। वो लान से निकलकर अस्पताल की इस सड़क पर आए जहाँ गाड़ियों की आमदोरफ्त जारी थी। अचानक पुश्त से इन्हें किसी गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। मुखालिफ सिमत से भी एक गाड़ी आ रही थी, इसलिए वो लोग वहाँ रुक गए। गाड़ी वाले ने मुसलसल हॉर्न देना शुरू कर दिया। मुखालिफ सिमत से आने वाली गाड़ी के गुजरने के बाद वो रास्ते से हटे तो गाड़ी वाले ने इन्हें गलीज सी एक गाली दी और चीख कर बोला, अबे, तू तो यूं चहलकदमी कर रहा है जैसे सड़क तेरे बाप की है। अक्कू ने बेफर कर उसकी तरफ देखा और चीख कर बोला, क्या कहा? मैं कह रहा हूँ कि सड़क तेरे बाप की है जो यूं टहल रहा है। अक्कू के तेवर देखकर अमजद ने इसका हाथ पकड़ लिया और बोला, अक्कू चलो। अक्कू ने झटका देकर अपना हाथ छुड़ाया और गाड़ी वाले के सर पर जा पहुंचा। इसने खुली हुई खिड़की में से गाड़ी वाले के चेहरे पर जोरदार घूंसा रसीद कर दिया और बोला, साले, बाप का नाम लेता है। गाड़ी वाले ने बिलबिलाकर उतरने की कोशिश की, लेकिन अक्कू ने इसे उतरने ही नहीं दिया और फिर एक जबरदस्त घूंसा उसके मुंह पर रसीद कर दिया। बाप तक जाता है,
अक्कू बिफर कर बोला। अक्कू छोड़ो, अमजद ने कहा, इसे तुमने अच्छी खासी सजा दे दी है। अक्कू ने एक मरतबा फिर अमजद का हाथ झटक दिया। इस दौरान में गाड़ी वाला मौका पाकर गाड़ी का दरवाज़ा खोल चुका था और उतरने की कोशिश कर रहा था। अक्कू ने झपट कर गाड़ी का दरवाज़ा पूरी कुव्वत से उसे मार दिया। इसके पैरों और शाने पर ज़बरदस्त चोट लगी और वो उछलकर फिर अंदर जा गिरा। इस वक्त तक वहां आने वाली गाड़ियों की वजह से अच्छा खासा ट्रैफिक जाम हो गया था। अस्पताल के सिक्योरिटी गार्ड्स दौड़ पड़े और बोले, यार ये गाड़ी तो बीच में से हटाओ, फिर एक दूसरे को मारते रहना। अक्कू पीछे हट गया। गाड़ी वाला गाड़ी स्टार्ट करने लगा। इसके मुंह और ठोड़ी से खून बह रहा था। इसी वक्त अमजद ने आहिस्ता से कहा, अक्कू, पुलिस के 2 सिपाही आ रहे हैं इस तरफ, अब यहाँ से खिसक लो। मैं अभी तो जा रहा हूँ, लेकिन इसे छोड़ूंगा नहीं। ये कहकर वो मजमे में गायब हो गया। गाड़ी वाले से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। एक सिक्योरिटी गार्ड ने इसे हटाकर खुद स्टीयरिंग संभाली और इसकी गाड़ी पार्किंग में पहुंचा दी। पुलिस के दोनों सिपाही झगड़े के बारे में पूछ रहे थे, लेकिन सिवाय अमजद के या इस गाड़ी वाले के किसी को झगड़े की नौयत का इल्म नहीं था। अमजद परेशानी के आलम में अक्कू को ढूंढ रहा था। इसी वक्त अमजद के सेल फोन पर अक्कू की कॉल आई कि मैं 3rd फ्लोर पर कमाल के साथ मौजूद हूँ, रूम नंबर 312। अमजद भागा भागा ऊपर पहुंचा। वो दोनों कॉरिडोर ही में मौजूद थे। अमजद शदीद झुंझुलाया हुआ था। उसने अक्कू को घूरते हुए कहा, आखिर क्या ज़रूरत थी इस आदमी को लहूलुहान करने की? आपको मालूम है कि क्या ज़रूरत थी? अक्कू ने बेनियाजी से जवाब दिया। अगर यही हाल रहा अक्कू, तो तुम पागल हो जाओगे, अमजद दुरुस्त लहजे में बोला। हाँ, इस मामले में मैं पागल हूँ, अक्कू भारी आवाज़ में बोला। यार ये अस्पताल है, कमाल ने जल्दी से कहा। यार अक्कू, अमजद ने इससे नर्म लहजे में कहा, तुम अपने गुस्से पर काबू नहीं पा सकते? मैंने बहुत कोशिश की है अमजद भाई, अक्कू ने संजीदगी से जवाब दिया, लेकिन इस वक्त न जाने क्या हो जाता है। यार, बाप तो सबके होते हैं और सब अपने बच्चों से इतनी ही मोहब्बत करते हैं, अमजद ने कहा। फिर तुम? सारे बाप एक जैसे नहीं होते, अक्कू ने कहा। मेरे बाप ने आज तक मेरी किसी बात को रद्द नहीं किया है। जब मैं छोटा था तो वो मुझे हथेली का छाला बनाकर रखता था। एक दफ़ा इनसे मैंने आइसक्रीम की जिद की। इस वक्त न जाने रात का कौन सा पहर था। अब्बा ने मेरी खातिर खुशामदीद करके आइसक्रीम की एक दुकान खुलवाई और दुगनी कीमत पर आइसक्रीम खरीद कर मुझे दी। मेरा बाप इंसान नहीं, फरिश्ता है, फरिश्ता। वो मजदूरी करता था। हम कच्ची आबादी में रहते थे। कुछ फासले पर बंगलों की कतारें थीं। ईद का मौका था। सामने वाले बंगले का बच्चा ईद की शॉपिंग करके आया था। मैंने अपने बाबा से जिद की कि मैं भी वैसे ही जूते और कपड़े खरीदूंगा। बाबा कुछ देर सोचता रहा, फिर अपनी जेब से पैसे निकाल कर गिने, तकिए में छुपे हुए पैसे निकाले और गिनने के बाद फिक्रमंद हो गया। पापा, मैंने फिर कहा, मैं वैसे ही कपड़े लूँगा। अच्छा तू बैठ, मैं तेरे लिए वैसे ही कपड़े लेकर आता हूँ। बाबा रात गए वापस आया तो उसके हाथ में वैसे ही कपड़े और जूते थे। ये तो मुझे बहुत बाद में मालूम हुआ कि बाबा ने न सिर्फ अपनी जमा पूंजी इन कपड़ों पर लगा दी थी, बल्कि कमी पूरी करने के लिए उसने अपना खून भी बेचा था। अक्कू की आंखों से आंसू बहने लगे। कोई बाप अपनी औलाद से इतना प्यार करता है? अक्कू आंखें साफ करने लगा, फिर बोला, इस किस्म के वाक़ियात तो बेशुमार हैं कमाल भाई। बाबा का बस चले तो वो मुझे अपनी ज़िंदगी भी दे दे। अब कोई मेरे फरिश्ता सिर्फ तो बाप को बुरा कहेगा तो मुझे गुस्सा आएगा कि नहीं? अच्छा, एक बात बताओ अक्कू, कमाल ने कहा, तुम्हारे बाप को कोई भी बुरा कहेगा, तुम उसके साथ यही सलूक करोगे? मेरा चाचा भी मुझसे बहुत मोहब्बत करता था। मुझे अपने कंधे पर उठाए उठाए फिरता था। वो मेरा बहुत ख्याल रखता था। लेकिन एक दफ़ा आपस के झगड़े में उसने पापा को गाली दे दी थी। मैंने जुनून में वहाँ रखे हुआ बेलचा उठाया और चाचा की टांगों पर दे मारा। उसकी हड्डी इस बुरी तरह टूटी कि वो उम्र भर के लिए लंगड़ा हो गया। अब वो बैसाखी के सहारे चलता है। इस दिन बाबा ने पहली दफ़ा मुझे मारा था और बहुत बुरी तरह मारा था, लेकिन मैं अपने गुस्से की आदत न छोड़ सका। यार, मुझे एक और बात मालूम हुई है, कमाल ने कहा। अजीम सिरे से बैंक में जॉब ही नहीं करता था। वो लोग हस्बे मामूल बोलान होटल में बैठे थे। इस दिन 5 तारीख थी। ठीक 5 दिन बाद यानी कि 10 तारीख को इन्हें अपने मिशन पर अमल करना था। इस दौरान में अजीम से भी 2-3 मुलाकातें हुई थीं। कमाल के अब्बा अब बिल्कुल ठीक थे। बैंक में जॉब नहीं करता था?
अक्कू ने हैरत से कहा, यह आपको कैसे मालूम हुआ कमाल भाई? बैंक के हेड ऑफिस में तो हर मुलाजिम का पूरा रिकॉर्ड होता है। आजकल तो यूं भी हर चीज़ कंप्यूटराइज है। हेड ऑफिस में मेरे दोस्त के भाई काम करते हैं, मैंने इनसे मालूम किया है। इनसे कैसे मालूम कर लिया? अमजद ने पूछा। यार बहुत आसानी से, कमाल हंसकर बोला। मैंने इनसे पूछा कि आपके बैंक में एक साहब काम करते थे, अजीम इखलाक। उन्होंने मेरे एक अजीज़ के यहाँ रिश्ता भेजा है। मुझे मालूम ये करना है कि उन्होंने बैंक की जॉब खुद छोड़ी थी या बैंक ने उन्हें निकाला था। फिर? अक्कू ने पूछा। उन्होंने पूछा कि उन्होंने जॉब कब छोड़ी है। मैंने इन्हें बताया कि गुज़िश्ता माह। उन्होंने फ़ौरन रिकॉर्ड चेक करके बता दिया कि इस नाम के किसी आदमी ने जॉब नहीं छोड़ी है, ना उसे निकाला गया है। फिर उन्होंने मज़ीद चेक करने के बाद बताया कि अजीम इखलाक वल्द इखलाक अहमद नाम का कोई आदमी सिरे से हमारे बैंक में मुलाजिम ही नहीं था। ये तो बहुत झूठा और घटिया आदमी है कमाल भाई, अक्कू ने कहा। इससे बहुत ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है, इसीलिए तो मैं तुम लोगों को खबरदार कर रहा हूँ, कमाल ने कहा। हमारी बाकी तमाम तैयारियां तो मुकम्मल हैं, अमजद ने पूछा। वो तो पिछले ही महीने मुकम्मल थीं, अक्कू ने कहा। बस एक आखिरी काम है गाड़ी उठाने का, वो तो मैं 10 तारीख की सुबह को उठाऊंगा। यार वैसे भी अब अजीम के दिए हुए पैसे ख़त्म हो गए हैं, अमजद ने कहा। कोई बात नहीं अमजद भाई, अक्कू हंसकर बोला। 5 दिन बाद पैसा ही पैसा होगा। इस दिन महीने की 9 तारीख थी और वो सब अजीम के घर बैठे थे। पहले की तरह आज इन्हें फिर हर चीज़ फाइनल करना थी। देखो, इस दफ़ा हमें हर कीमत पर अपना मिशन पूरा करना है। अब किसी का भाई या बाप, अक्कू ने घूरकर अजीम को देखा। वो जल्दी से बोला, किसी का बाप भी हमें नहीं रोक सकता। फिर वो अक्कू से मुखातिब हुआ, तुमने गाड़ी का बंदोबस्त कर लिया? गाड़ी का बंदोबस्त तो समझो हो गया, अक्कू ने बेजारी से कहा। अब ये मत कहना कि यार तुम हुंडा सिटी लेकर क्यों आए, लैंड क्रूज़र या डबल कैबिन पिकअप क्यों नहीं लाए? अक्कू के लहजे में तंज था। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं, अजीम चिढ़कर बोला। तुम चाहे पराडो लाओ, सुजुकी कैरी लाओ या फिर रक्षा ही ले आओ, ये तुम्हारा प्रॉब्लम है। गुड, अक्कू हंसकर बोला। ये हुई ना बात। मेरा ख्याल है कि तुम लोग वो अधूरी तामीरशुदा इमारत भी देख आए होगे। जाहिर है हमें 1 महीने का टाइम मिला था तो हमने मामूली मामूली बातों पर भी गौर किया है। वो इमारत तो मिशन का बुनियादी हिस्सा है। ओके, अजीम ने कहा। अब तुम लोगों से कल दोपहर के बाद तयशुदा जगह पर मुलाकात होगी। वो सब वहाँ से रुखसत हो गए। फिर से अमजद, कमाल और अक्कू होटल पर जा बैठे। अक्कू ने कहा, मैं कल 11 बजे तक आपको पिक कर लूँगा। हाँ, मैंने फाइबर के बड़े बड़े 4-5 थैले ले लिए हैं, अमजद ने कहा। थैलों से क्या होगा? कमाल ने कहा। यार वो डाक के मजबूत थैले हैं और एक थैला इतना बड़ा होता है कि इसमें 1 करोड़ की रकम आसानी से समा सकती है। मैंने 5 थैलों का इंतज़ाम इसलिए किया है कि ज़्यादा वज़नी ना हो और इन्हें लेकर निकलने में आसानी हो। हम दोनों 2-2 थैले इत्मीनान से उठा सकते हैं। 5वां थैला तो मैंने एहतियातन रख लिया है। इसके अलावा बैग भी लेता आऊँगा। विग्स, तारीख, शीशों के चश्मे और नकली दाढ़ी मूछें मेरे पास हैं, कमाल ने कहा। ठीक है, फिर कल 11 बजे मुलाकात होगी, अमजद ने कहा और वो तीनों उठ खड़े हुए। कमाल सुबह से उठ गया था। उसने नाश्ता करने के बाद कपड़े भी बदल लिए थे। अक्कू की हिदायत के मुताबिक वो इस वक्त जीन्स, जैकेट और जोगर्स में था और बहुत इज़्तिराब के आलम में टहल रहा था। वो बार बार घड़ी देख रहा था। अब्बा ने इसकी बेचैनी और इज़्तिराब को महसूस कर लिया और बोले, कमाल बेटा, कोई परेशानी है? नहीं अब्बा, कमाल ने जवाब दिया। मुझे एक ज़रूरी काम से अपने एक दोस्त के साथ हैदराबाद जाना है, वो अभी तक नहीं आया। हैदराबाद जाना है? अब्बा ने हैरत से कहा। लेकिन कल तो तुमने कुछ नहीं बताया था। इस दोस्त ने मुझे सुबह अचानक ही टेलीफोन करके हैदराबाद चलने को कहा है। मैं इसकी गाड़ी में जाऊंगा और शाम तक वापस आ जाऊंगा। अचानक बाहर गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। कमाल ने खिड़की से बाहर झांका, फिर बोला, अकबर आ गया अब्बा, मैं चलता हूँ, खुदा हाफिज। इसने कमरे में जाकर बहुत उजलत में सूटकेस उठाया और तेजी से बाहर निकल गया। हैदराबाद जाने का बहाना उसने इसीलिए बनाया था ताकि सूटकेस ले जाने का कोई जवाब पैदा हो सके। छोटे से इस सूटकेस में चश्मे, विग्स और नकाब भी थे। अक्कू जदीद मॉडल की टोयोटा करोला लाया था। कमाल ने अकबी दरवाज़ा खोलकर सूटकेस अंदर उछाला और जल्दी से आगे बैठ गया। अक्कू ने गाड़ी आगे बढ़ा दी।
गाड़ी बिल्कुल नई है, अक्कू ने कहा। टोयोटा करोला का इंजन वैसे भी बहुत पावरफुल होता है। मैं सोच रहा था कि कोई डबल केबिन पिकअप उठाऊं, लेकिन डबल केबिन पिकअप बैंक के नज़दीक खड़ी हुई, खामखा लोगों की नज़रों में आती। इस शानदार गाड़ी पर कोई शक भी नहीं करेगा। फिर उसने रेबिन का कीमती चश्मा निकाल कर लगा लिया और बोला, अब देखो कमाल भाई, कोई शक कर सकता है? कमाल ने इसकी तरफ देखा लेकिन बोला कुछ नहीं। कमाल भाई, अब कुछ परेशान हो? अक्कू ने कहा। ऐसे कैसे काम चलेगा? नहीं, मैं परेशान तो नहीं हूँ, कमाल ने कहा। अक्कू ने यूं ही एक लंबा सा चक्कर लगाया था ताकि कमाल की परेशानी और घबराहट दूर हो जाए, वरना अमजद का घर तो दूसरी ही गली में था। उसने एक जगह गाड़ी रोकी और कोल्ड ड्रिंक्स के 3 टिन और सिगरेट का एक पैकेट ले आया। लो कमाल भाई, एंजॉय करो। उसने एक टिन खुद खोला और दूसरा कमाल को दे दिया। तीसरा उसने अमजद के लिए रख दिया और गाड़ी आगे बढ़ा दी। मौसम खुनक था, इसलिए इन लोगों ने जीन्स पर जैकेटें पहन रखी थीं। 10-15 मिनट यूं ही बेमकसद घूमने के बाद अक्कू अमजद के घर पहुंच गया। कमाल की तरह अमजद भी फौरन घर से निकल आया। उसका बैग खासा वजनी था, जाहिर है इसमें हथियार और इनके फाजिल मैगजीन थे। अमजद अकबी नशिस्त पर बैठ गया। उसने हथियारों वाला बैग खोलकर इसमें से एक माउसर निकालकर कमाल को दिखाया और खुद मशीन पिस्टल रखकर उसके 2-3 मैगजीन भी रख लिए। माउसर के फाजिल मैगजीन्स उसने कमाल को दे दिए और अक्कू से बोला, ये दूसरा माउसर तुम्हारे लिए है, इसे वहीं रख दें। अक्कू ने कहा, मैं अपना सामान खुद लेकर निकल आया हूँ। उसने जैकेट की जेब में हाथ डालकर 9mm का पिस्टल इन लोगों को दिखाया, फिर अपने पैरों की तरफ इशारा किया। वहाँ SIG की दूर मार राइफल रखी थी। कमाल हैरत से बोला, यार मेरी नज़र अब तक तुम्हारी राइफल पर नहीं पड़ी। अक्कू ने इससे साइलेंसर निकालकर कमाल को दिया और बोला, आप ज़रा राइफल पर यह साइलेंसर फिट कर दो। कमाल ने राइफल उठाई। वो बहुत हल्की फुल्की लेकिन मोहलिक राइफल थी। साइलेंसर लगाने के बाद उसने दोबारा राइफल अक्कू की तरफ बढ़ा दी। उसने वो दोबारा अपने पहलू में रख दी। कमाल ने अपनी नशिस्त से सूटकेस उठाया और इसमें से ब्राउन बालों वाली एक विग निकालकर पहन ली। चेहरे पर तारीक शीशों का चश्मा लगा लिया और विग की हमरंग ब्राउन मूछें निकालकर होठों पर चिपका ली। मूछों में टेप की तरह की कोई चीज़ चिपकने वाली थी, जैसी अमूमन स्टिकर पर होती है जिससे वो चिपक जाते हैं। इसी तरह मूछें भी उसके होठों पर चिपक गईं। उसने सूटकेस से छोटा सा एक आईना निकालकर अपना जायज़ा लिया, फिर मुतमईन होकर आईना अमजद की तरफ बढ़ा दिया, जो चेहरे पर नकली दाढ़ी मूछें चिपकाने में मसरूफ़ था। दाढ़ी इतनी फनकारी से बनाई गई थी कि बिल्कुल असली लगती थी, इस पर घनी मूछें। फिर अमजद ने सर पर एक कैप भी लगाया और उसका हुलिया बिल्कुल बदल गया। अक्कू ने तनकीदी नज़रों से दोनों का जायज़ा लिया और फिर हंसकर बोला, बिल्कुल परफेक्ट। तैयार होकर कमाल ने घड़ी देखी। इसमें 1:15 बजा था। सब इंस्पेक्टर नासिर ने वैन में बैठते हुए मोबाइल वैन के ड्राइवर से कहा, पहले बैंक की तरफ ले लो, सब मैनेजर का फ़ोन आया था कि आज 10 तारीख है। उसने मुझे याद दिलाने के लिए कॉल की थी। इस मोबाइल वैन में सब इंस्पेक्टर नासिर और ड्राइवर समेत 6 आदमी थे। 4 कांस्टेबल पीछे बैठे थे। ड्राइवर के अलावा हर फर्द मुसल्ला था। सिपाहियों के पास राइफलें थीं और ASI नासिर के पास सर्विस रिवॉल्वर। इसका निशाना बहुत गजब का था और वो 6 सेकंड में 6 फायर करता था और हर फायर निशाने पर बैठता था। इसने पुलिस शूटिंग के मुकाबलों में कई इनामात जीते थे। 6 सेकंड में 6 फायर का रिकॉर्ड तो आज भी कोई नहीं तोड़ सका था। उसने बैंक का एक चक्कर लगाया। बैंक का सिक्योरिटी गार्ड अपनी जगह पर मौजूद था और पुलिस वाला भी बाहर कुर्सी पर बैठा हुआ था। पुलिस वैन देखकर वो न सिर्फ खड़ा हो गया बल्कि उसने अपनी राइफल भी हाथों में थाम ली। ऐसा ही नासिर मुस्कुराकर बोला, मुझे बेवकूफ़ समझते हैं? न जाने तुम लोग अपनी ड्यूटी ठीक तरह क्यों नहीं करते? ड्राइवर खामोशी से ड्राइव करता रहा। हर महीने की 10 तारीख को वो वक्फे वक्फे से बैंक के कई चक्कर लगाया करता था। 1:25 पर अक्कू ने गाड़ी बैंक की बगली सड़क पर एक तरफ पार्क कर दी। इसका रुख ऐसा था कि इसे बैंक के सामने से गुजरने वाला हर शख्स और हर गाड़ी नजर आ रही थी। कमाल और अमजद एक ब्रीफ केस लेकर बैंक की तरफ बढ़ गए। इस ब्रीफ केस में फाइबर के थैले थे। इन दोनों के हथियार इनकी जेबों में थे।
अब सबसे बड़ा मरहला सिक्योरिटी गार्ड से निपटने का था। इसके हाथ में मेटल डिटेक्टर था। इसे फौरन इल्म हो जाता कि वो दोनों मुसल्लह हैं। वो अपने कंधे से लटकी हुई राइफल उतार सकता था या चीख कर किसी को मदद के लिए बुला सकता था। कमाल बहुत उजलत में वहां पहुंचा और गार्ड के पास जाते ही बुलंद आवाज में बोला, तुम कैसी ड्यूटी दे रहे हो? अभी अभी एक मुसल्ला आदमी अंदर घुसा है। मुसल्ला आदमी? गार्ड का मुंह हैरत से खुल गया। अब यहीं खड़े हैरत ही करते रहोगे या इसे पकड़ोगे भी? कमाल ने दुरुस्त लहजे में कहा। गार्ड बौखलाकर बैंक के दरवाजे की तरफ मुड़ा। उसने शीशे का दरवाजा खोला ही था कि कमाल ने करख्त लहजे में कहा, अपनी जगह से हरकत मत करना वरना खोपड़ी उड़ा दूंगा। खामोशी से अंदर चलो। गार्ड खामोशी से अंदर दाखिल हो गया। हस्बे मामूल पुलिस वाला खाने के लिए जा चुका था। इनके पीछे पीछे अमजद भी अंदर दाखिल हुआ और उसने बैंक का दरवाजा अंदर से लॉक कर दिया। कमाल गर्ज कर बोला, कोई अपनी जगह से हरकत न करे। ये कहते हुए उसने माउजर निकाल लिया। सब लोग औंधे मुंह लेट जाएं। इसने वहां मौजूद लोगों को हुक्म दिया। वहां 2-3 खवातीन कस्टमर्स भी मौजूद थीं। इनकी चीखें निकल गईं। इनके अलावा 4 मर्द थे। वो सब लरजते हुए औंधे मुंह जमीन पर लेट गए। इस दौरान में अमजद बैंक के अमले के सर पर जा पहुंचा था और सबको गन पॉइंट पर ले लिया था। फिर तो सब कुछ बहुत आसान हो गया। लगता था कि बैंक का अमला पहले से लुटने को तैयार बैठा था। इन लोगों ने जरा भी मज़ाहमत न की। शहर में डकैती की वारदातों में डाकू मज़ाहमत करने पर लोगों को गोली मार देते थे। बैंक के अमले को भी यही खौफ था। वैसे भी चंद हजार की नौकरी के लिए कौन अपनी जान पर खेलता है। अमजद ने न सिर्फ कैशियर्स के कैश का सफाया कर दिया बल्कि मैनेजर से सेफ खुलवाकर इसमें से भी रकम निकालकर थैलों में भर ली। फिर इसने पहले 2 थैले दरवाजे के पास पहुंचाए, फिर बकिया 2 थैले लेकर आगे बढ़ा और दरवाजे के नजदीक पहुंचा ही था कि न जाने किस कोने से बैंक का पियोन इस पर झपटा। कमाल के औसान खता हो गए। उसने पहले तो पियोन को धमकाने की कोशिश की, लेकिन जब वो अमजद से लिपट गया तो कमाल ने बौखलाकर पियोन की पुश्त पर फायर कर दिया। ऐसा ही नासिर ने दोबारा बैंक का चक्कर लगाया तो वहां गार्ड और पुलिस वाले को गायब पाकर चौंका और ड्राइवर से गाड़ी रोकने को कहा। पुलिस की मोबाइल वैन देखकर अक्कू पहले से चौकन्ना हो गया था और उसने राइफल उठाकर अपने पैरों पर रख ली थी। मोबाइल वैन इस अंदाज में रुकी थी कि इसकी पुश्त अक्कू की तरफ थी और इसे पीछे बैठे हुए 4 कांस्टेबल्स नजर आ रहे थे। इसी वक्त बैंक के अंदर से फायर का धमाका सुनाई दिया। नासिर ने पलक झपकते में अपना रिवॉल्वर निकालकर हाथ में पकड़ा और बैंक की तरफ लपका। खतरा देखकर अक्कू ने नासिर के पांव का निशाना लिया और फायर कर दिया। गोली इसकी पिंडली की हड्डी तोड़ती हुई निकल गई। सिपाहियों ने अपनी राइफलें सीधी की और उतरने ही वाले थे कि अक्कू ने 2 हवाई फायर कर दिए ताकि वो लोग खौफजदा होकर वहां से भाग जाएं। वैन का ड्राइवर शायद बहुत जीदार था या फिर सख्ते में आ गया था। एक सिपाही पीछे से चीख कर ड्राइवर से बोला, ओ गाड़ी चला ओए, पता नहीं कौन कुत्ते का बच्चा फायरिंग कर रहा है। इस सिपाही की गाली भी अक्कू को गोली की तरह लगी। उसने लगातार 4 फायर किए और चारों सिपाहियों की खोपड़ियां उड़ा दी। 5वां फायर उसने पुलिस मोबाइल के टायर पर किया। इसी वक्त कमाल और अमजद थैलों समेत वहां से निकले और भागते हुए गाड़ी में बैठ गए। गाड़ी पहले ही स्टार्ट थी। अक्कू ने झटके से गाड़ी आगे बढ़ाई और उसे जेट फाइटर की रफ्तार से दौड़ाने लगा। गाड़ी में बैठते ही कमाल और अमजद ने अपनी बिगों और दाढ़ी मूंछों से निजात हासिल की, चश्मे उतारे और सारा सामान दोबारा ब्रीफकेस में भर दिया। कमाल को एक जगह गंदा नाला नजर आया। उसने अक्कू से गाड़ी की रफ्तार कम करने को कहा और वो ब्रीफकेस इस गंदे नाले में फेंक दिया। अक्कू फिर तेज रफ्तारी से रवाना हो गया। मेन रोड पर पहुंचकर उसने गाड़ी की रफ्तार कम कर दी कि मुबादा कोई ट्रैफिक सार्जेंट उसे पकड़ ले। फिर उसने गाड़ी का रेडियो खोल दिया। इस वक्त कोई गाना चल रहा था। वो गाना खत्म हुआ तो अनाउंसर ने कहा, अब आपके लिए एक ब्रेकिंग न्यूज़। साइड के इलाके से डाकू तकरीबन 3.25 करोड़ रुपए कैश लेकर फरार हो गए। बैंक के एक पियोन ने मुदाखलत की कोशिश की तो एक डाकू ने उसे गोली मार दी। बाहर निकलते ही पुलिस की मोबाइल वैन ने इनका रास्ता रोकने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने न सिर्फ सब इंस्पेक्टर को बुरी तरह जख्मी कर दिया बल्कि गाड़ी में सवार 4 सिपाहियों को भी हलाक कर दिया। मज़ीद तफसीलात का इंतजार है। आप दोनों बिल्कुल पुरसुकून हो जाओ, अक्कू ने कहा। मैं किसी रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रोकूंगा, वहां से कुछ खा पी कर आगे बढ़ेंगे। तुम पागल तो नहीं हो गए हो? कमाल ने कहा। तुम्हें इस वक्त भी खाने की लगी हुई है?
میں چاہتا تھا کہ آپ لوگ بالکل پرسکون ہو جائیں، ابھی ہمیں عظیم سے بھی نمٹنا ہے۔ اس نے ایک جگہ گاڑی روکی تو کمال نے کہا، تم یہیں ہمارے لیے کولڈ ڈرنکس اور پیٹیز وغیرہ لے آؤ اور رکو مت بلکہ چلتے رہو۔ اکو ہوٹل کی طرف بڑھ گیا۔ ہوٹل میں بھی ٹی وی چل رہا تھا اور اس پر وہی بریکنگ نیوز دکھائی جا رہی تھی۔ نیوز کاسٹر نے کہا، بینک کے پیون کی عمر 58 سال تھی اور وہ بہت محنتی اور ایماندار آدمی تھا۔ اصغر علی کا صرف ایک بیٹا تھا۔ اصغر علی کا نام سن کر اکو بری طرح چونکا اور اس نے گھوم کر ٹی وی کی طرف دیکھا۔ ٹی وی اسکرین پر گارڈ کی تصویر تھی۔ اکو کا سر بری طرح گھوما۔ اس نے نزدیک کی دیوار کا سہارا لیا ورنہ وہ منہ کے بل فرش پر گرتا۔ پھر اس نے میز پر رکھا ہوا جگ اٹھا کے منہ سے لگا لیا۔ چند لمحے بعد اس کی حالت سنبھل گئی لیکن وہ غصے سے کھولنے لگا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا گاڑی تک پہنچا اور بولا، یہاں ٹھہرنا خطرناک ہے، پولیس کے زخمی انسپکٹر نے گاڑی کا نمبر دیکھ لیا ہے، تو پھر نکلو یہاں سے، کمال چیخ کر بولا۔ اکو نے گاڑی پھر دوڑا دی اور 10 منٹ کے اندر اندر وہ اس ادھوری عمارت تک جا پہنچے۔ اکو نے گاڑی ایسی جگہ پارک کی کہ وہ مین روڈ سے نظر نہیں آ سکتی تھی۔ گاڑی دیکھ کر چوکیدار اپنے کمرے سے نکل آیا اور اکو کو سلام کیا۔ اکو نے اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے پوچھا، بابا دوسرا آدمی کہاں ہے؟ اس نے اندھیرے میں تیر پھینکا تھا جو نشانے پر لگا۔ سائیں، دوسرا آدمی تو گوٹھ گیا ہے، خیر تو ہے سائیں؟ ہاں خیر ہے، تم اپنے کمرے میں چلو۔ چوکیدار جو ہی مڑا، اکو نے پیچھے سے اس کے سر پر پسٹل کا بٹ مارا۔ وہ تیورا کر فرش پر گر پڑا۔ اکو نے اسے گھسیٹ کر عمارت کے اندر ڈالا اور اس کی ادرک پھاڑ کر اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے، پھر اسے ایک کمرے میں ڈال دیا۔ کمال اور امجد بھی نیچے اتر آئے۔ انہوں نے رقم کے تھیلے اتارے اور عمارت کی طرف بڑھے۔ سب سے اوپر کی منزل پر پہنچنا ہے، امجد نے کہا۔ ایک تھیلا اکو نے پکڑ لیا، باقی 3 تھیلے وہ دونوں پکڑے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ آخری منزل تک پہنچتے پہنچتے ان سب کا برا حال ہو گیا۔ وہ تینوں اوپر ٹیرس میں نکل آئے اور دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے اور بری طرح ہانپنے لگے۔ جب ان لوگوں کی حالت ذرا سنبھلی تو کمال نے کہا، یہ عظیم کہاں رہ گیا؟ آ جائے گا، امجد نے کہا، کہیں بیٹھا ہوا خبریں سن رہا ہوگا۔ اکو نے اچانک سرد لہجے میں پوچھا، بینک کے پیون کو کس نے مارا تھا؟ وہ اچانک ہمارے سامنے آ گیا تھا، ورنہ میں پوچھ رہا ہوں اسے کس نے مارا تھا؟ اکو دھاڑ کر بولا۔ مجھ سے گولی چل گئی تھی، کمال نے کہا۔ اکو اچانک بری طرح رونے لگا۔ تم نے میرے بابا کو مار دیا؟ میرا بابا مر گیا میرا بابا، وہ میرا باپ تھا، تم نے اسے مار دیا؟ دیکھو اکو، یہ ایک حادثہ تھا، پھر ممکن ہے کہ وہ تمہارا بابا نہ ہو، وہ میرا بابا تھا، اکو نے روتے ہوئے چیخ کر کہا۔ میں نے ہوٹل کے ٹی وی پر اس کی تصویر دیکھی تھی، میرا بابا مر گیا، تم نے میرے بابا کو مار دیا، اب کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ اکو کے لہجے میں جنون تھا۔ اس نے اچانک اپنا پسٹل نکال لیا اور بولا، اب کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ اکو ہوش میں آؤ، کمال چیخ کر بولا، تمہارا بابا۔ اس کا جملہ ادھورا رہ گیا کیونکہ اکو نے کمال کی پیشانی پر گولی ماری تھی۔ وہ الٹ کر گرا اور چند لمحے تڑپنے کے بعد ختم ہو گیا۔ اس دوران میں امجد کو موقع مل گیا۔ اس نے اپنا ریوالور نکالا اور اکو پر فائر کرنا ہی چاہتا تھا کہ اکو نے برقی صورت سے گھوم کر اس پر فائر کر دیا۔ گولی اس کے حلق سے پار ہو گئی۔ اچانک کمرے کی طرف سے عظیم کی آواز آئی، ویری گڈ، تم نے تو خود ہی میرا کام آسان کر دیا، اب اپنا پسٹل پھینک دو ورنہ کھوپڑی اڑانا تو میں بھی جانتا ہوں۔ اکو نے پسٹل پھینک دیا۔ اب تم اوندھے منہ لیٹ جاؤ، عظیم نے اسے حکم دیا۔ اکو اوندھے منہ زمین پر لیٹ گیا۔ اسی وقت عظیم کے ساتھ 2 آدمی کمرے سے باہر آئے۔ ان تینوں کے ہاتھوں میں پسٹل تھے۔ اکو نے کہا، دیکھو، مجھ سے تمہاری کوئی دشمنی نہیں ہے، ان لوگوں نے میرے بابا کو ہلاک کر دیا ہے، بینک میں مرنے والا پیون میرا باپ تھا۔ وہ تمہارا باپ تھا؟ عظیم نے کہا، وہ کتے کا پلہ کتے ہی کی موت مرا۔ عظیم نے نفرت بھرے لہجے میں کہا، تجھے بہت غصہ آتا تھا نا باپ کو گالی دینے پر؟ وہ حرام خور بیچ میں کودا ہی کیوں؟ سور کا بچہ ہیرو بننے چلا تھا؟ اکو کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے چیخ کر کہا، بکواس بند کرو۔ پھر لیٹے لیٹے اس نے بھر کی صورت سے پیر سمیٹے اور اپنی پنڈلی سے بندھے ہوئے 2 پسٹل نکال لیے۔ لیٹے ہی لیٹے پہلا فائر اس نے عظیم کی پیشانی پر کیا۔ اس کے گرنے سے پہلے ہی اس نے لگاتار 2 فائر مزید کیے اور عظیم کے ساتھیوں کی پیشانیوں کے عین وسط میں سوراخ ہو گئے۔
پھر وہ جنونی انداز میں اٹھ کھڑا ہوا اور چیخ کر بولا، میرا بابا مر گیا، میں پوری دنیا کو آگ لگا دوں گا۔ اس نے جنونی حالت میں نوٹوں سے بھرے ہوئے بیگ کھولے اور نوٹ فرش پر ڈھیر کر دیے۔ پھر وہ نوٹوں کا ڈھیر دیکھ کر کہا لگا کر بولا، انہی نوٹوں کی وجہ سے میرا بابا مرا ہے، انہی نوٹوں کی وجہ سے۔ اس نے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر نوٹ نیچے پھینکنا شروع کر دیے۔ فائرنگ کی آواز سن کر نیچے بہت سے لوگ جمع ہو گئے تھے جو اکو کو کھلونوں کی طرح نظر آ رہے تھے۔ وہاں موجود لوگوں نے ایک عجیب نظارہ دیکھا۔ اوپر سے لے کر نیچے تک ہرے، لال، نیلے نوٹ پتنگوں کی طرح لہراتے ہوئے زمین کی طرف جا رہے تھے۔ اکو نے آخری بچے ہوئے نوٹ بھی دونوں ہاتھوں میں سمیٹ کر نیچے پھینکے اور چیخ کر بولا، بابا، بابا تو اکیلا نہیں جائے گا، میں بھی آ رہا ہوں بابا، میرا انتظار کرنا بابا، میں آ رہا ہوں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس نے 12ویں منزل سے نیچے چھلانگ لگا دی۔ چند لمحوں بعد بکھرے ہوئے نوٹوں پر اس کا ٹوٹا پھوٹا وجود بکھرا ہوا تھا۔ اصغر علی نے ارد گرد دیکھا اور اپنے نزدیک بیٹھے ہوئے فضلو سے پوچھا، ابھی تک اکو نہیں آیا؟ اسے آج کئی دن بعد ہوش آیا تھا، گولی اس کے پیٹ میں لگی تھی، اسے شاید اطلاع ہی نہیں ہوگی۔ اصغر علی پڑپڑایا، میڈیا والوں نے تو پہلے ہی اس کی موت کی خبر چلا دی تھی، حالانکہ اس وقت وہ زندہ تھا۔ فضلو نے دل میں کہا، اکو اب کبھی نہیں آئے گا۔ اس نے سوچا کہ اصغر علی کو بتا دے، لیکن پھر کچھ سوچ کر وہ خاموش ہو گیا۔